नादानियों में जो हमसे हुआ, माफ करी मौला। तन्हाइयों में मैं रोता रहा, माफ करी मौला। ये कैसा जुर्म हुआ कि तेरा ही मुजरिम। मुझे ना पता नहीं है, जैसे इसका पहला पेज रीड करने से मुझे ये माइंड में ना ये सॉन्ग क्लिक हुआ। अब पता नहीं इस पे सूट करता भी है कि नहीं, वैसे मुझे लगा ये सॉन्ग मेरे, तो फिर मैंने कहा कि आप लोग क्यों महरूम रहे। सलाम मेरे अजीज लिसनर्स, वेलकम बैक टू योर ओन चैनल सेल्फ बिलीफ विच इज़ स्पेशली मेड फॉर नॉवल लवर्स। हमारा आज का नॉवल मेरी एक बहुत ही प्यारी सी लिसनर नैना खानजादी की रिक्वेस्ट पर है। नॉवल का नाम है जुनूनियत और ये तहरीर है मरियम अजीज़ की। सो डियर नैना खानजादी, जैसा कि मैंने आपको अपने वर्ड्स दिए थे कि कुछ भी करके इस नॉवल को ढूंढ ही लूँगी और अपनी ही आवाज़ में आपको सुनाऊंगी। सो मैंने अपना वादा वफा कर ही दिया। अब शुरू करते हैं। अंधेरी गुप रात, मुकद्दर व इज़्ज़त को निगलती स्याह रात, और तारीकी हर सू छाई हुई थी। कोई है? वो इर्द गिर्द देखती चिल्लाई, मगर आवाज़ जैसे हलक में ही दब गई थी। हर सू खामोशी और वहशत का डेरा था। उसकी इज़्ज़त दाव पर थी। रात यहाँ गुजार कर वो पहले की मानंद ही खानजादी रह जाएगी। हवेली में तो क़यामत का समा होगा। लातादाद सोचें उस पर हमला आवर हो रही थीं। या अल्लाह मेरी मदद फरमा। लहजे में इंतहा की बेबसी थी। दीवार पर लगी घड़ी की टिक टिक उसका दिल दहला रही थी। घड़ी एक का हिंसा अबूर कर गई थी। उसकी इज्जत मान सब मलयामेट हो गया था। ये स्याह रात उससे सब कुछ छीन चुकी थी, और उसके बाद आने वाली सुबह वो तही दामन रह जाने वाली थी। इज्जत औरत का वाहिद गहना है जो छीन लिया जाए तो वो बस एक ढांचा रह जाती है, बगैर लिबास के ऐसा ढांचा जिस पर सब कीचड़ उछाल सकते हैं। बिखरे बाल, मतूरम आंखें, वो बेबसी की तस्वीर बनी हुई थी। आंखों से गरम स्याल बहता उलझे बालों और आरिज़ों को तर करता जा रहा था। वो उस शख्स को देखना चाहती थी जिसने उसकी इज्जत को खाक में मिलाने में कोई कसर बाकी न छोड़ी थी। उसे खामोश नहीं रहना था। उसे अपने लिए, अपनी मोरे, अपने बाबा साईं और दाजी के लिए यहाँ से निकलना था। ये सोच जहन में आते ही वो जोर शोर से दरवाज़ा पीटने लगी। उसे अपना मसीहा खुद बनना था। वसी एकड़ पर फैली खान हवेली पर सूरज की किरणें तिरछी होकर हर सिमत से पड़ती। इसी सबब हवेली के सामने साया एक और हवेली बनाए हुए था। सवात की खूबसूरत वादी में पहाड़ों में घिरे इलाके की शान खान हवेली थी। लोहे के बड़े से गेट पर दाखिल होते ही कई मील लंबी पथरीली रविश थी। एक तरफ लाइन में 4 लैंड क्रूजर्स खड़ी थीं, जो आलमगीर खान और हवेली के सपूतों के ज़ेरे इस्तेमाल थीं। गार्ड्स की गाड़ियां अलहदा खड़ी की जाती थीं। ताहत्ते निगाह खुला कुशादा लॉन, जिसके आखिरी कोने में 2-3 रिहायशी क्वार्टर जो हवेली के मुलाजमीन के लिए बनाए गए थे, जो दिन रात वहीं रहते थे। हवेली का दाखिली दरवाज़ा मजबूत और खालिस पुरानी लक्कड़ से बना गया था, जिस पर नहायत उम्दा नक्शो निगार बनाए गए थे। दाखिली दरवाजे से अंदर दाखिल होते ही मर्दान खाने और जनान खाने को लकड़ी की नफीस जाली से अलहदा किया गया था, ताकि किसी भी किस्म की कोई भी बेपर्दगी ना हो सके। मर्दान खाने में जब भी कोई फैसला किया जाता तो औरतें वहां जालियों के पार जमा हो जाती और जालियों के जरिए से ही सब सुनती थी, मगर उन जालियों में सुराख इतने छोटे थे कि ना मर्दान खाने से कोई जनान खाने की जानिब देख सकता था और ना ही कोई औरत जनान खाने से मर्दान खाने की जानिब देख सकती थी। हवेली में पर्दे का सख्त ख्याल रखा जाता था। जनान खाने की तरफ चलें तो वहां हर कोई अपने अपने काम में मसरूफ था। बीजान अपनी तपाई पर बैठी थी। उगलदान तपाई के साथ पड़े मेज पर धरा हुआ था और साथ ही थाल में ढेर सारे पान पड़े थे। हुक्का दूसरी जानिब पड़ा था, जिसे थोड़ी देर पहले ही दरखने बीजान के हुक्म पर दहका कर गई थी।
पलवशे उनके करीब ही मूड़े पर बैठी फ्रेम में अटकाए कपड़ों पर कढ़ाई करने में मसरूफ थी। सब लड़कियों को बी जान ये काम सिखा चुकी थी, बस पलवशे और अफ्तानान ही रह चुकी थी। पलवशे के बाद अफ्तानान को भी ये काम सीखना था। बी जान का ये मानना था कि काम कोई भी हो, लगन और दिल से सीखना चाहिए, और जो भी काम सीखो उसमें दिली रजामंदी लाजमी होनी चाहिए। सबको अकेले अकेले सिखाने का मकसद यही था कि जो वो सीखें अच्छे से सीख लें। यही वजह थी कि बनफ्शा, अंगेज़ा, अनीसा ये काम अच्छे से सीख चुकी थीं और अब उन्हें रसोई का काम सिखाया जा रहा था। पलवशे और अफ्तानान के सिवा बाकी सब सुघड़ ही थीं। पलवशे फिर भी कुछ न कुछ कर लेती, मगर अफ्तानान का तो खुदा ही हाफिज था। वो घर भर की लाडली थी, मगर फूहड़ होने के सबब बी जान को एक आंख न भाती थी। पलवशे सीधी हुई और कब से अकड़ी कमर को सीधा करना चाहा, और तभी बी जान की छड़ी घूमती हुई उसकी कमर पर आ लगी। वो कराह उठी। बी जान, वो दबे दबे लहजे में बेबसी से बोली। ऊपर रेलिंग पकड़े नीचे झांकती अफ्तानान ने उसकी बिलबिलाहट पर हंसी रोकी और हाथ में पकड़े चिप्स के पैकेट से भरपूर इंसाफ करने लगी। रोज जब बी जान से पलवशे की क्लास होती तब वो यूं ही ऊपर खड़ी होकर उसकी शामत आते देखती थी। बी जान ने हुक्के की नाल हाथ में पकड़े ही तेज लहजे में कहा, ये टांका है, इसे टांका कहते हैं। निखट्टू, किसी काम की नहीं हो तुम। अच्छे भले टांके लगाते लगाते आखिर अब तुम्हें हो क्या गया है। उन्होंने उसे घिरका। वो अपना सा मुंह लेकर रह गई। फिर अगला टांका नफासत से लगाकर चमकती आंखों से बी जान की तरफ देखा, मगर उनकी आंखें बेतासुर थीं। उसने मायूस होकर सर झुका लिया और जल्दी जल्दी क्लास खत्म किए सामान समेटती वो बी जान से इजाजत लेकर ऊपर आ गई। वो जानती थी इस वक्त वो आफत की परकाला कहीं ऊपर खड़ी उसकी क्लास लगती देख रही थी, और वही हुआ। ऊपर आने पर उसका सामना अफ्तानान से ही हुआ, जिसने बहुत ही लहक कर उसके सामने अदा दिखाई, जिस पर पलवशे चिढ़ गई। दांत पर दांत जमाए उसने अपने गुस्से पर काबू पाना चाहा। पलवशे, मैंने देखा है, एक लड़की ने अभी बी जान से मार खाई है, तुमने देखा है उसे? वो बला की मासूमियत लहजे में समोई बोली। पलवशे ने बमुश्किल अपने गुस्से पर काबू पाया और उसे घूरा, जिसने पलवशे के घूरने पर फौरन से चिप्स का पैकेट उसके सामने कर दिया। खा लो, वैसे भी मार खाने के बाद ताकत की जरूरत पड़ती है, वो बेनियाजी से मुंह चलाते हुए बोली। पलवशे के तो सर पर लगी तलवों पर बुझी। पलवशे उसे कुछ कहने ही वाली थी, मगर फिर कुछ सोचकर मुस्कुराई। कल मेरी आखिरी क्लास है और उसके बाद तुम्हारी क्लास शुरू होगी, वो कहते हुए अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। दफातन वो रुकी और सदमे की हालत में खड़ी अफ्तानान के पास आई और उसके हाथ से चिप्स का पैकेट पकड़ लिया। फिर बला की मासूमियत लहजे में समोई बोली, चिप्स का कॉटन अब मुझे दे देना। अफ्तान के गाल जोर से खींचकर वो अपने और उसके मुश्तरका कमरे की जानिब बढ़ गई। सियाह लैंड क्रूजर पथरीली रविश पर फराटे भरती जा रही थी। उसके पीछे गार्ड्स की 2 सफ़ेद लैंड क्रूजर्स धुआं छोड़ती जा रही थीं। ये तमाम गाड़ियां उस मुकाम पर आकर रुकीं जहां जरका बैठता था और जरके का फैसला सुनाया जाता था। गाड़ी का दरवाज़ा खुला और वो बड़े ठाट फाट से बाहर निकला। जरके में मौजूद सब लोगों ने आलमगीर खान के पोते को सताइशी नज़रों से देखा। आज से वो भी जरके के फैसले करने के लिए आलमगीर खान के साथ ही जरके में बैठने वाला था। आलमगीर खान ने फ़ख्र के आलम में मर्दाना वजाहत से भरपूर अपने पोते को देखा। ग्रे रंग के शलवार सूट में चौड़े कंधों पर शॉल डाले और सर पर दस्तार बांधे, मुस्कुराहटों में से सबसे खूबसूरत मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए असफंद पामीर खान उनकी जानिब चला आ रहा था। उसके चलने का अंदाज बादशाहों का सा था और वो बादशाह ही था। सरदार आलमगीर खान, खान हवेली के सरबराह और कबीले के जरगे का हर फैसला करने वाले सरदार, रोब और जलाल इतना कि उनकी कहीं हर बात पत्थर पे लकीर होती। इक़्तिदार और रवायात से मोहब्बत ऐसी कि किसी को भी उनसे रूगर्दानी की इजाज़त न थी। इक़्तिदार और रवायात की पासदारी ना करने वाला भले ही उनके अपने ख़ानदान से होता, वो सज़ा का मुस्तहिक़ ज़रूर ठहरता। आलमगीर खान अपनों के लिए नरम दिल और गैरों के लिए कठोर थे। पोतों में उनका सबसे अजीज़ पोता असफंद पामीर खान था। वहीं पोतियों में उनकी लाडली अफ्तानान दयार खान थी। पख्तून रवाज के मुताबिक उनकी शादी अपनी खाला की बेटी गुलबानो से हुई। तब उनकी उम्र 20 बरस थी और गुलबानो 16 बरस की थी।
عالمگیر خان کے 3 بیٹے تھے اور ایک بیٹی۔ سب سے بڑے سردار پامیر عالمگیر خان، جن کی شادی شفق خانم سے ہوئی تھی جو کہ ان کی چچازاد تھیں۔ ان کے 3 بچے تھے، 2 بیٹے اور ایک بیٹی۔ سب سے بڑا اسفند پامیر خان، اس کے بعد نوفل پامیر خان اور سب سے چھوٹی انگیزہ پامیر خان۔ پامیر عالمگیر خان سے چھوٹی زرمین عالمگیر خان تھیں، جن کی شادی ان کے چچا زاد مقدار خان سے ہوئی۔ شادی کے بعد وہ لندن میں مقیم ہو گئیں۔ ان کے 2 بیٹے تھے، بڑا بیٹا المیر مقدار خان اور اس سے چھوٹا دریاب مقدار خان۔ المیر کے پیدائش کے بعد سے اب تک زرمینے کی واپسی پاکستان نہیں ہو پائی تھی۔ وجہ داجی سے ہوئی بحث تھی، جس کے بعد سے وہ حویلی کو خیر آباد کہہ گئی تھیں۔ زرمینے سے چھوٹے ملیار عالمگیر خان تھے۔ ان کی شادی سبین خانم سے ہوئی جو ان کی خالہ زاد تھیں۔ ان کے 2 بچے تھے، ایک بیٹا اور ایک بیٹی۔ بیٹا ارمغان ملیار خان اور بیٹی پلوش ملیار خان تھی اور سب سے چھوٹے بیٹے دیار عالمگیر خان تھے۔ ان کی شادی فرح خانم سے ہوئی جو کہ شفق کی چھوٹی بہن تھی۔ ان کے 4 بچے تھے، 3 بیٹیاں اور ایک بیٹا۔ بڑی بیٹی بنفشہ دیار خان، اس سے چھوٹی انیسہ دیار خان، پھر ارحم دیار خان اور سب سے چھوٹی افتنان دیار خان تھی۔ افتنان دیار خان گھر بھر کی لاڈلی تھی اور میٹرک کے امتحانات سے فارغ ہو کر گھر بھر کے ناک میں دم کیے رکھتی تھی۔ رسوئی خانے میں درخنے سلیب کے پاس کھڑی کونڈی ڈنڈے سے مرچیں کوٹنے میں مصروف تھی۔ دوسری طرف چولہے کے پاس بنفشہ کھڑی ہانڈی میں گوشت بھون رہی تھی۔ انگیزہ ایک طرف کھڑی سبزی تیار کر رہی تھی۔ حویلی میں 3 وقت ہانڈی چولہے پر چڑھائی جاتی۔ صبح، دوپہر اور شام مختلف سالن بنتے۔ عموماً ہفتے میں 3 یا 4 بار گوشت پکتا تھا، تو ساتھ ہی ساتھ سبزی بھی بنانی ہوتی، کیونکہ آقا جان اور بی جان زیادہ تر سبزی کھانا ہی پسند کرتے تھے۔ انیسہ اس وقت زیادہ تر بی جان کے پاس ہوتی تھی، لیکن چپاتیاں درخنے کے ساتھ مل کر وہی بناتی تھی۔ جب سے لڑکیوں نے کچن سنبھالا تھا، تب سے شفق خانم، فرح خانم اور سبین خانم زیادہ تر وقت اپنے کمروں یا حویلی کے پیچھے بنے باغ میں گزارتی تھیں۔ ایک لان حویلی کے پچھلی جانب تھا، جہاں شام کے وقت گھر کی عورتیں اور لڑکیاں بیٹھ جاتیں۔ وہاں مردوں کا جانا ممنوع تھا۔ اسی طرح گھر کی کسی بھی عورت یا لڑکی کو بڑے لان میں آنے کی اجازت نہ تھی۔ پلوش کالج سے واپسی پر سیدھا رسوئی خانے ہی چلی آئی۔ السلام علیکم لڑکیوں، وہ چہکتے لہجے میں بولی اور فریج کی جانب بڑھ گئی۔ بنفشہ نے گردن موڑے اسے دیکھا۔ کالی بڑی چادر اتار کر کندھے پر ڈال رکھی تھی۔ یونیفارم پہنے وہ مزید چھوٹی لگتی تھی۔ کالج کے بعد اسے بھی بنفشہ، انیسہ اور انگیزہ کی طرح ہی پرائیویٹ تعلیم جاری رکھنی تھی۔ بنفشہ اور انگیزہ دونوں نے BSc کے بعد تعلیم کو خیر آباد کہہ دیا تھا، مگر انیسہ نے انگلش میں ماسٹرز کیا تھا۔ انہیں کالج ڈرائیور ہی لے جاتا تھا، لیکن ساتھ ایک ملازمہ ضرور جاتی۔ سندرا یعنی چندا، کتنی بار سمجھایا ہے کہ پانی ہمیشہ بیٹھ کر پیتے ہیں؟ انگیزہ نے اسے گھڑکا جو ہمیشہ کھڑی ہو کر ہی پانی پیتی۔ پلوشی نے پانی کا گھونٹ بھرا اور بوتل واپس فریج میں رکھ کر مڑی۔ تاسو مطلب آپی، میری پیاری سی تاسو، غصہ کم کیا کرے نا، آپ اتنی سیریس اچھی نہیں لگتی، وہ انگیزہ کے گال کھینچتے ہوئے بولی۔ تبھی بی جان کی چھڑی کی ٹک ٹک سنائی دی۔ پلوشے جلدی سے سیدھی ہوئی اور چادر کندھوں سے اتار کر سر پر جمائی۔ ان دونوں نے بھی جلدی سے اپنے دوپٹے سر پر اوڑھے۔ بی جان رسوئی خانے میں داخل ہوئی اور نظریں گھما کر ارد گرد کا اچھے سے جائزہ لیا۔ وہ تینوں نظریں جھکائے کھڑی تھیں۔ تم نے اب تک لباس تبدیل نہیں کیا؟ وہ بی جان، میں ابھی جا ہی رہی تھی، پلوشے نے گڑبڑا کر جلدی سے جواب دیا اور نظریں جھکائے باہر کی جانب بڑھ گئی۔ بی جان نے ہنکارا بھرا۔ آج کیا پکا ہے؟ انہوں نے بنفشہ کے قریب آ کر ہانڈی کا ڈھکن ہٹایا۔ بی جان، قورمہ بنایا ہے اور ساتھ میں بھنڈی بنائی ہے، بنفشہ نے گلا تر کرتے ہوئے جواب دیا۔ بی جان اور آقا جان کا رعب و جلال ہی اتنا تھا کہ ان سے بات کرتے وہ کانپنے لگتی۔ کچھ ان کی عزت اور احترام ہی شرم کا پردہ قائم رکھنے پر مجبور کر دیتے۔ انیسہ کو بلاؤ درخنے، شاباش، جلدی سے چپاتیاں لگانی شروع کرو، بچے اور خان سائیں لوٹنے ہی والے ہوں گے، دسترخوان لگواؤ۔ بی جان حکم صادر کرتی چلی گئیں اور ان سب کے ہاتھوں میں گویا کسی نے برق رفتاری بھر دی۔ سورج چھپن چھپائی کھیلتا بالآخر ایسا چھپا کہ بادلوں کو برسنے کا موقع مل گیا۔ سیاہ بادلوں نے آسمان کا احاطہ کیا تو ٹھنڈی ہوا ایک نعمت کی طرح سب کو سرور بخشنے لگی۔
वैसे भी सवात का दर्जा हरारत 18 डिग्री सेंटीग्रेड तक ही रहता, ज़्यादा से ज़्यादा भी 21 डिग्री सेंटीग्रेड होता। हफ्ते में 3 रोज़ बारिशें, 2 रोज़ आसमान पर सूरज और बादल रहते, तो एक दिन सूरज अकेला आसमान पर छाया रहता। रसोई खाने से पकौड़ों की इश्तिहा अंगेज खुशबू आ रही थी और लड़कियां और औरतें पीछे बाग में जमा मौसम से लुत्फ अंदोज हो रही थीं। एक अपनी फूटी किस्मत लिए अफ्तानान ही अंदर लाउंज में बी जान के पास बैठी थी। नजरें चुरा कर वो बार बार खिड़की पर गिरती बारिश की बूंदों को देखती और फिर नजरें उन्हीं के साथ नीचे का सफ़र तय करती। बी जान अपनी तपाई पर बैठी थी। उनके करीब ही कुर्सी डाले कदरे झुंझुलाई हुई वो बैठी थी। वो अटका हुआ धागा फ्रेम से निकालने की कोशिश में बुरी तरह नाकाम हो रही थी। बिलाखिर थक हार कर उसने फ्रेम 7 बड़े मेज पर धर दिया। बी जान, ये मेरे बस की बात नहीं है, मैं ये सब नहीं कर सकती, वो बेबसी से बोली। नजरें चुरा कर खिड़की के उस पार खड़ी पलवशे को देखने लगी जो पकोड़े हाथ में लिए खड़ी उसे जबान चढ़ा रही थी। क्यों नहीं है तुम्हारे बस की बात? आज जब तक तुम ये बलोची टांका नहीं सीखोगी तब तक बाहर नहीं जा पाओगी। बी जान तहम्मुल से बोली। इसे तो मार भी नहीं सकती थी, जानती थी कि यहाँ इसे मारा वहाँ खान साई जनान खाने पहुँच जाएंगे बी जान की शामत बुलाने। बी जान, मुझसे नहीं होता, मैं नहीं करूँगी। बी जान, बाहर जाने देना, प्यारी बी जान। वो उनके घुटनों पर हाथ धरे उनके करीब बैठी मिन्नत अमेज लहजे में बोली। उसकी पुश्त जालियों की जानिब थी, तभी कोई गला खंखारता अंदर दाखिल हुआ। अस्सलाम वालेकुम। अफ्तानान ने जल्दी से चेहरा ढांपा और गर्दन मोड़े नो वारिद को देखा। वो असफंद पामीर खान था। मुस्कुराते हुए वो उन्हीं की जानिब चला आ रहा था। मुस्कुराहट तो उसके चेहरे पर यूं सजी रहती जैसे मुस्कुराहट उसी के वास्ते बनी थी। अफ्तानान को देखकर उसकी मुस्कुराहट मज़ीद गहरी हुई। न जाने क्यों दिल ने फरमाइश की थी कि वहाँ जाओ तो दीदारे यार के बगैर मत आना। दिमाग चाहता था कि दिल की बात ज़बान पर आ जाए, मगर दिल 1000 दलीलें पेश करने के बाद ज़बान को खामोश करा देता। वो नकाब में भी उसके चेहरे की बेबसी पढ़ सकता था, बस वही तो पहचान सकता था वो बारिश की दीवानी थी। ये बात असफंद पामीर खान जानता था, और उससे बेहतर कौन जान सकता था। ये बारिश ही तो थी जिसने असफंद के दिल की दुनिया हिलाई थी, और ये अफ्तानान की बारिश से हद दर्जे दीवानगी ही थी जिसने उसे असफंद पामीर खान के दिल की मसंद मुसन मसनद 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 पर विराजमान कर दिया था। दिल की मसनद पर विराजमान कर दिया था। वो उसी रोज़ की तरह आज भी गुलाबी रंग का जोड़ा ज़ेब तन किए हुए थी। गुलाबी दुपट्टे से चेहरे को ढांप रखा था। लाला, शुक्र है आप आ गए। प्लीज़ लाला, बी जान को समझाएं, मुझे बाहर जाना है। वो रो देने को तैयार थी। वो जैसे ख्यालों की दुनिया से चौंक कर निकला और उसकी जानिब देखा, जो कांच सी नशीली गहरी बुरी आंखों में खुफकी समोए कभी उसे देखती तो कभी बी जान को। लाला बोले ना। वो फिर से बोली तो असफंद को याद आया कि वो तो जानता ही नहीं उसे क्या बोलना है। क्या बोलें? वो खुद को कदरे संभाल कर बोला और तासुरात संजीदा कर लिए। मुझे बाहर जाना है। बी जान ने नापसंदीदगी से उसके लाड भरे लहजे को सुना। बी जान, जाने दें और आप जाओ बाहर। उसने बी जान के पास बैठते हुए पहले बी जान से कहा, फिर हल्का सा रुख उसके जानिब मोड़े, दिल पर पत्थर रखे उसे जाने की नवीद सुना दी। वो खिलखिलाई और उछलती कूदती बाहर को चली गई। असफंद उसकी बचकाना हरकतों पर सर झटक कर मुस्कुरा दिया, फिर बी जान को देखा जो गुस्से से उसे घूर रही थी। आदत बिगाड़ दी है उसकी तुम्हारे दाजी और तुमने, वो पान मुंह में डालते हुए खफा खफा लहजे में बोली, और असफंद मुस्कुराया। रूठों का मनाना उसके लिए हरगिज मुश्किल काम न था। बाहर अभी भी बारिश बरस रही थी और वो बी जान के पास बैठा भी अफ्तानान की खिलखिलाहट को बखूबी सुन सकता था, जिसके साथ साथ उसका दिल भी खिलखिला रहा था। आज अरमगान 4 साल बाद वापस आ रहा था। 2 साल पहले उसकी पोस्टिंग वज़ीरिस्तान हो गई थी, जब से उसकी पोस्टिंग वज़ीरिस्तान हुई थी तब से अब तक वो वहीं मसरूफ़ था, और अब बिलाखिर 4 साल बाद हवेली उसकी वापसी थी। आर्मी में जाना अरमगान का ख्वाब था, और अपने ख्वाबों पर समझौता करना उसने सीखा ही नहीं था। तभी तो मेहनत और दिल जमी से अपने वतन की खिदमत में मसरूफ़ रहा।
اس کی اتنے قلیل وقت میں کی جانے والی بے پناہ محنت اور کامیابی کو مد نظر رکھتے ہوئے اسے کیپٹن کے رتبے پر فائز کر دیا گیا۔ حویلی کے مکینوں کی ناراضگی مول لے کر اس نے آرمی میں شمولیت اختیار کی تھی۔ داجی ہرگز یہ نہیں چاہتے تھے کہ ان کا سپوت خاندانی جائیداد کو چھوڑ کر نوکری کرے، مگر وہ بھی اپنے نام کا ایک ہی تھا۔ ایک واحد پلوشے اور افتنان نے اس کا ساتھ دیا تھا، باقی سب اس کے خلاف تھے۔ ناراضگی اپنی جگہ، لیکن اس کے واپسی پر سبھی بہت خوش تھے۔ بی جان یہ ظاہر تو ہونے نہیں دے رہی تھی، لیکن آنکھوں میں جلتے خوشی کے دیے اس بات کا پیغام دے رہے تھے کہ وہ بہت خوش ہیں، اور افتنان تو بہت ہی زیادہ خوش تھی۔ ایک تو بی جان نے اس دن کے بعد سے اس کی کلاس نہیں لی تھی، کیونکہ وہ سمجھ چکی تھی کہ افتنان کو اس کام میں ذرا بھی دلچسپی نہیں ہے، اسی لیے انہوں نے اسے اسی کے حال پر چھوڑ دیا۔ رسوئی خانے میں ہر کوئی اپنے کام میں مصروف تھا۔ بی جان نے اپنی نگرانی میں ارمغان کا کمرہ سیٹ کروایا تھا۔ شفق خانم، سبین خانم اور فرح خانم بھی آج رسوئی خانے میں ہی تھیں۔ رسوئی خانے میں کابلی پلاؤ، چپلی کباب، نارے گواکا مینز مٹن ڈش، بھیگتا مینز بکرے کی پسلیوں سے بنائی گئی ڈش کے اشتہا انگیز خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ پلوشی بھی آج انیسہ، بنفشہ اور انگیزہ کے ساتھ ہی کچن میں تھی، جبکہ افتنان اپنے کمرے میں تھی۔ کسی نے اسے بلایا بھی نہیں، کیونکہ سب جانتے تھے کہ وہ کام کرنے کی بجائے کام بگاڑے گی۔ اس نے ٹیپ کے آخری سرے کو اچھے سے چپکایا ہو گیا اور تنقیدی نظروں سے گفٹ کا جائزہ لیا۔ چھوٹا سا نیلے رنگ کا ڈبہ جس کے اوپر سجاوٹ کے طور پر گلابی ربن لگا تھا۔ ارمغان لالا کو یہ بہت پسند آئے گا اور کام بن جائے گا۔ شاباش، اب بس یہاں سے نکل لو، پکڑی گئی تو برا پھنسو گی۔ اس نے اپنی سوچ پر خود کو ہی داد دی، پھر باہر نکلنے کے بارے میں سوچنے لگی۔ سب عورتیں رسوئی خانے میں تھیں۔ ارحم اور نوفل ارمغان کو لینے گئے تھے۔ داجی اور اسفند جرگہ میں تھے، اور ملیار خان، دیار خان اور پامیر خان زمینوں پر تھے۔ اسی لیے سب سے نظر بچا کر وہ زنان خانے سے مردان خانے چلی آئی۔ اسے ارحم کے کمرے میں جا کر اس کی نئی گھڑی اٹھانی تھی، جس کی بابت کل ہی اس نے افتنان کو بتایا تھا، اور یہاں افتنان میڈم پہنچ گئیں ارحم کے کمرے میں، تاکہ وہ ارمغان کو اپنی طرف سے میجر بننے کا تحفہ دے سکے، جس میں وہ کامیاب ہو گئی تھی۔ ارحم کی نئی گھڑی اٹھانے، اسے پیک کرنے کے بعد اب اسے واپس زنان خانے جانا تھا۔ اپنی چادر کے پلو میں گفٹ چھپا کر چادر سے خود کو ڈھانپے وہ خاموشی سے دروازہ کھول کر باہر نکلی۔ پوری راہداری سنسان تھی۔ شکر ہے کوئی نہیں ہے۔ تبھی اسے قدموں کی چاپ سنائی دی۔ کوئی آ گیا۔ اس نے آنکھیں زور سے میچیں۔ بھاگ لے افتنان۔ دل ہی دل میں آیت الکرسی کا ورد کرنے کے بعد اس نے طے کیے جانے والے فاصلے پر نظر دوڑائی۔ لگ بھگ 20 قدم۔ بھاگوں گی تو پہنچ جاؤں گی۔ اس نے آنکھیں میچیں، پھر کھولیں اور تیزی سے دوڑنے لگی۔ اسفند اور داجی آج فیصلہ سنانے کے بعد جلد واپس لوٹ آئے تھے۔ داجی باہر کھڑے ملازموں کی شامت بلائے ہوئے تھے۔ اسفند کو اس کام سے سخت چڑ تھی، تبھی وہ داجی کو وہیں چھوڑے اندر آ گیا۔ اپنے کمرے میں جانے سے پہلے اسے کسی نیلے آنچل کا کونا ارحم کے کمرے سے باہر آتا دکھائی دیا۔ وہ اپنے کمرے میں جانے کا ارادہ ترک کرتا دھیرے دھیرے قدم اٹھاتا اسی جانب آنے لگا۔ ارحم کے کمرے میں لڑکی کا ہونا اس کے لیے باعث حیرت تھا، لیکن اس سے پہلے کہ وہ اس تک پہنچتا، وہ وجود تیزی سے نکل کر زنان خانے کی طرف بڑھنے لگا۔ کون ہو تم؟ رکو ورنہ ابھی ہم پوری حویلی کو یہاں جمع کر لیں گے۔ وہ جو تیزی سے بھاگ رہی تھی اسفند کی آواز پر پرسکون ہو کر ٹھہری، لیکن رخ ابھی بھی نہیں بدلا تھا۔ اسے اپنے پیچھے اسفند کے قدموں کی چاپ سنائی دی۔ کون ہو تم؟ سچ سچ بتاؤ ہمیں۔ اسفند کے لہجے میں سختی تھی۔ وہ آہستہ سے مڑی، نظریں اٹھا کر اس کی جانب دیکھا۔ اسفند چونکا، پھر گہرا سانس بھرا۔ دل میں شکر کا سانس بھرا کہ اسے وقت پر دیکھ لیا۔ اگر داجی ساتھ ہوتے تو یہ سوچتے ہی اسے جی بھر کر غصہ آیا۔ آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ اس نے سخت لہجے میں پوچھا۔ اف لالا، غصہ تو مت ہو، آہستہ بولیں، چھپ کر آئی تھی، وہ آہستہ آواز میں بتانے لگی۔ اور کیوں آئی تھی؟ جانتی ہیں اگر بی جان دیکھ لیتی یا داجی؟ ابھی تو ہم نے دیکھا ہے، سوچے اگر کوئی اور ہوتا تو کیا کرتی؟ ہاں جواب دے۔ وہ بھرپور غصے میں تھا۔ افتنان نے اسے آج سے پہلے اس طرح غصے میں نہیں دیکھا تھا۔ اچھا نا بس کریں، خواہ ڈانٹ رہے ہیں۔ میں اپنے لالا کے کمرے میں آئی تھی، کام تھا مجھے ان سے، اور آپ ہیں کہ
खैर मुझे जाना है, बी जान मेरे कमरे में ना आ जाए। वो जल्दी जल्दी बोलती जनान खाने की जानिब बढ़ गई। असफंद ने गहरा सांस भरा। असफंद पामीर खान की नज़रों ने दूर तक अफ्तानान दयार खान का पीछा किया था। अरमगान को आए 5 रोज हो चुके थे। बी जान तो उसकी बलाएं लेती न थकती। आर्मी की ट्रेनिंग ने उसकी शख्सियत को मज़ीद निखार दिया था। उसके चाल चलन, उठने बैठने, खाने पीने, बोलने चलने के अंदाज में बहुत स्वभाव और रख रखाव आ चुका था। दादी तो उसे देखकर हैरान रह गए थे। वो अरमगान जिसे पहले इतना गुस्सा आता था कि वो इस गुस्से को काबू ना कर पाता, अब खासा शाइस्ता मिजाज हो चुका था। सब खुश थे तो वहीं कोई वजूद ऐसा भी था जो उदास था, जिसने अब तक अरमगान मलियार खान को नज़र उठाकर न देखा था। हालांकि उसकी नज़रें वो खुद पर महसूस कर चुकी थी, मगर फिर भी वो इतनी शर्मिंदा थी कि नज़र तक ना उठा सकी। वो जनान खाने बी जान से मिलने आया था। उसने कोशिश की कि वो जाकर उसे एक नज़र देख आए, मगर खामोशी से दीवार की ओट में खड़ी रही। निकाब चढ़ाने का भी याद न रहा और वह यूं ही खड़ी उसकी आवाज़ सुनती रही, संजीदा आवाज़, और उसमें ठहराव ऐसा कि सुनने वाला सुनता ही रहे। आवाज़ रुक गई और वो अलविदाई कलमात कहने लगा। फिर वो बी जान से इजाज़त लेकर मर्दान खाने की जानिब बढ़ा। वापसी पर वो रुका था और मुड़कर उस जानिब देखा जहां उसे किसी के खड़े होने का गुमान हुआ था, और वो वहीं खड़ी थी, नज़रें झुकाए, बगैर निकाब के। गुजरे 4 साल उसे निखार बख्श गए थे। वो ऐसे खड़ी थी जैसे कोई बुत हो जिसमें दरारें पड़ चुकी हों और किसी भी लम्हे उसे हिलाने पर वो ज़मीन बोस हो जाए। वो यूं ही खामोश खड़ा रहा, फिर खामोशी से मुड़कर वहां से निकल गया। अब वो कहने को तैयार थी, मगर अब उसे कुछ सुनना नहीं था। आज फिर बादल बरसने को तैयार थे और फिर बिलाखिर वो बरस उठे। शायद वो हुंजा की शहजादी को इंतज़ार की जहमत से बचाना चाहते थे। सवाद की शहजादी। वो हंस दिया अपनी सोच पर। दिल खुश था कि उसे बहुत अच्छा लक़ब दिया है। अपने कमरे की खिड़की से बाहर झांकते हुए वो बरसती बारिश की बूंदों को देख रहा था। जो वो देखना चाहता था वो पीछे के बाग का मंजर था, मगर जो खिड़की उसे दिखाई दे सकती थी वो बस सामने का लॉन था। असफंद की शहजादी। उसने सवाद की बजाय असफंद कहा, फिर फिक्रे पर दिलकशी से मुस्कुराया। बाहर जोरों से बारिश बरस रही थी। वो फिर बारिश में खेल रही होगी, बारिश के कतरे उसे भिगो रहे होंगे और वो उनके संग झूम रही होगी, मुस्कुरा रही होगी। जहाँ जहाँ वो कदम धर रही होगी वहाँ से ज़मीन गुलो गुलजार हो रही होगी। जहन के पर्दों पर दिल की वारदात का वाक़या ताज़ा होने लगा। वो उस रोज़ बी जान से मिलने जनान खाने गया था, मगर वहाँ जाने पर उसे इल्म हुआ कि बी जान सबको साथ लिए दरबार हाजिरी देने गई हैं और घर में सिर्फ पलवशे और अफ्तानान हैं। वो जानता था कि पलवशे के फाइनल हो रहे हैं, इसीलिए वो घर थी और अफ्तानान दरबार नहीं जाती थी। न जाने क्यों, लेकिन उसे घर वालों से इस बात पर हमेशा इख्तलाफ रहता। उसे बी जान का पीर साईं को ढेरों सामान का न्याज देना बिल्कुल पसंद न था। उसका यही कहना था कि जो देता है रब देता है, तो रब ने दिया, वो रब से लेकर पीरों को दे दे और फिर से क्यों मांगे। वो वापस जाने ही वाला था कि उसे बाग से किसी के गुनगुनाने की आवाज़ आने लगी। वो जानता था वो गलत कर रहा है, लेकिन कितना गलत वो ये हरगिज़ नहीं जानता था। वो कदम कदम चलता बाग की जानिब जा रहा था और अब गाने के सुर उसके कानों में बखूबी पड़ रहे थे। आवाज़ इतनी मीठी और नरम थी कि वो बेख्याली में दीवार की ओट तक पहुंच गया। आवाज़ मज़ीद साफ होकर सुनाई देने लगी। आज से पहले उसने कभी यूँ छुप कर हवेली की किसी लड़की को नहीं देखा था, मगर आज न जाने उसे क्या हो गया था। वो खुद को बेबस महसूस कर रहा था और गाने के वो मीठे बोल, पैमाना बदो के खुमारा अस्तम, मन आशिक चश्म मस्त यारा अस्तम, ऐसा जाम दे कि मुझे खुमार आ जाए, मैं यार की मस्त आंखों का आशिक हूँ। वो बारिश के कतरों के संग झूम रही थी। हवा हर गुल को सरूर बख्श रही थी और गुलाबी जोड़ा पहने इन खिलते फूलों में वो भी एक खिलता फूल मालूम हो रही थी। आखिरी बार उसने उसे तब देखा था जब वो पैदा हुई थी। तब 14 साला असफंद ने उस परिवश को पहली बार अपनी गोद में उठाया था और अब वो उसे 16 साल बाद देख रहा था। वो मुकम्मल दोशीज़ा का रूप धार चुकी थी। लंबे घने भूरे बाल जो कमर से नीचे गिरते, गहरी भूरी नशीली आंखें, तीखी नाक और नाक में चमकता फेरोज़े का लौंग,
सुर्ख و सफ़ेद रंगत और नज़ाकत ऐसी कि हाथ लगाते ही टूट जाए। वो शीशा ही थी, साफ शफाफ, खूबसूरत, मासूम हुस्न की मालिक। वो पहली बार था कि असफंद पामीर खान ने हवेली की किसी लड़की को बेनकाब देखा था, और वो देखना ही असफंद पामीर खान के दिलो दिमाग की दुनिया हिला गया था। उस दिन जनान खाने से सिर्फ असफंद पामीर खान वापस आया था, मगर उसका दिल वहीं रह गया था। बस इतनी सी बात थी, और असफंद पामीर खान का दिल उससे बगावत कर गया। जिसे वो छोटी बच्ची समझता था, उसी के लिए दिल की दुनिया बदल गई थी। कहाँ वो 29 साल का मर्द और कहाँ वो 16 साल की बच्ची। ये बात जहन में आती तो दिल की बात ज़बान तक न आ पाती। वो उससे कितनी छोटी थी, ये बात उसे खामोश करवा देती थी। मगर अब असफंद पामीर खान अपने मामले में मतलबी होना चाहता था। वो अपनी खुशी हासिल करना चाहता था। वो उसके लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार था। गर्मियों का मौसम रुखसत हो गया, साथ ही बहार भी अपने रंग समेटे रुखसत हुई। फूल मुरझा गए, फूलों पत्तों से लदी शाखें खाली रह गईं। खिज़ां उतरी तो हर सू नारंगी रंग छा गया। खुश्क पत्ते कदमों तले आते तो उनकी कड़कड़ाहट फिज़ा को मज़ीद बोझल बना देती। चमन में खिज़ां क्या उतरा, अरमगान के जाने से उसके दिल में भी खिज़ां उतर गया। वो उससे बात नहीं कर पाई थी, और शायद यही उसकी सज़ा थी, और वो उस सज़ा की हकदार थी। हर गुजरी शाम उसके दिल में मज़ीद उदासी भर जाती, दिल पर मज़ीद बोझ आ पड़ता। उसकी पोस्टिंग लाइन ऑफ कंट्रोल पर हो गई थी। यह खबर जब उस तक पहुंची तो दिल बेकरार हो गया। जी चाहा दौड़ कर जाए और उसे रोक ले और कह डाले, मत जाओ अरमगान मलियार खान, ये खानजादी तुम्हारे कदमों में ज़ेर हो जाने को तैयार है, तुमसे की जाने वाली ज़्यादती पर शर्मिंदा है। मगर ना लब फड़फड़ाए, ना आंख उसकी दीद को उठ पाई। वो चला गया तो हर सू खामोशी उतर गई, और सबसे ज़्यादा उसके दिल में खामोशी। अब तो बस दिल बेकरार उसके लिए दुआ गो था। वो आज जरगे के फ़ौरन बाद डेरे चला गया। वहाँ हिसाब किताब का काम निपटा कर वो हवेली लौट आया। दादी को अभी डेरे पर रुकना था। साथ के गांव से उनके दोस्त उन्हें मिलने चले आए थे, इसीलिए उनका वहाँ रुकना मुनासिब न था। सो वो घर लौट आया। अपने कमरे से फ्रेश होने के बाद खुशबू में नहाए वो जनान खाने चला आया। बी जान अपनी तपाई पर नहीं थी, जिसका मतलब यही था कि वो अपने कमरे में थी। पूरा लाउंज सुनसान पड़ा था। वैसे भी दोपहर को इस वक्त सब अपने कमरे में सस्ता रहे होते। दरखने और बाकी मुलाजिम भी इस वक्त क्वार्टर में ही होते थे। बी जान इस वक्त सोना कुछ खास पसंद नहीं करती थी। वो बी जान के कमरे की तरफ जाने ही वाला था जब उसे रसोई खाने से अफ्तानान की आवाज़ आई। वो हैरान होते हुए रसोई खाने की जानिब कदम बढ़ाने लगा। रसोई के दरवाजे पर रुककर उसने लकड़ी का कवाड़ बचाया। दरखने ने जल्दी से ओढ़नी से चेहरा छुपाया, जबकि अफ्तानान ने कंधे पर बेफिक्री से झूलता दुपट्टा बर्क रफ्तारी से सर पर ओढ़ा और उसी बर्क रफ्तारी का मुजाहरा करते हुए निकाब किया। फिर धीरे से रुख मोड़कर असफंद की जानिब देखा जो अंदर दाखिल हो रहा था। लाला आप? मैंने सोचा नौफल लाला या दाजी हैं। वो सीने पर हाथ रखे सांस बहाल करती हुई बोली, फिर दरखने की जानिब मुड़ी। ये दे मुझे। उसने दरखने के हाथ से एक कागज़ पकड़ा। ये क्या है? असफंद ने हैरानी से पूछा। छोटी बीबी ने मेरे साईं से कॉलेज का फॉर्म मंगवाया था, दरखने तेजी से बोलती गई। अफ्तानान ने उसे आंखें दिखाई। आप जाए, मैं बता दूंगी लाला को। उसने दरखने को इशारा किया। वो सर हिलाती वहां से चली गई। अब बताएं क्या हुआ? दरखने के जाने के बाद असफंद ने संजीदगी से पूछा। अफ्तानान ने नजरें उठाकर उसकी जानिब देखा। असफंद का दिल एक बार फिर रुक कर धड़का। खुद पर काबू पाते वो बोला, कुछ पूछा है अफ्तानान? दरखने क्या कह रही थी? कैसा फॉर्म? उफ लाला, आप बैठे, सारी तफसील देती हूँ आपको। असफंद ने एक नज़र उसे देखा और कोने में लगी कुर्सियों में से एक कुर्सी अफ्तानान के कदरे पास ला कर रखी। वो दूसरी कुर्सी लाने के लिए मुड़ने ही लगा था कि अफ्तानान बोल उठी, मैं ऐसे ही ठीक हूँ। अफ्तानान ने मुस्कुराते हुए कहा। वो निकाब के बाइस उसकी मुस्कुराहट तो देख नहीं सकता था, मगर जानता था वो मुस्कुरा रही थी। तो बताएं फिर। उसने भी कुर्सी के बजाय खड़े होने को तरजीह दी। लाला, आप तो जानते हैं ना, मुझे शुरू से ही शौक था मेडिकल में जाने का, और अब जब मेरे मैट्रिक के मार्क्स इतने अच्छे आए हैं तो ये ख्वाहिश मज़ीद बढ़ गई है। मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ, मगर बी जान और दाजी मुझे कॉलेज के बाद आगे प्राइवेट पढ़ाने के चक्कर में हैं।
یہ فارم، یہ دیکھیں۔ اس نے فارم اسفند کو پکڑایا۔ یہ میرے ارمانوں کا خون ہے۔ یہ فارم بی جان نے داجی کے حکم پر منگوایا ہے۔ یہ ایف اے کا فارم ہے اور میں 1000 بار کہہ چکی ہوں مجھے ایف اے نہیں ایف ایس سی کرنی ہے، مگر میری کوئی سنتا ہی کہاں ہے اس گھر میں۔ وہ مسلسل بولتی جا رہی تھی اور اسفند کبھی فارم کی جانب دیکھتا تو کبھی اس کی جانب۔ وہ اس کے چڑچڑے پن کو بخوبی سمجھ رہا تھا۔ وہ اکثر غصے میں ایسے ہی جھنجھلائی رہتی۔ پہلے تو پرسکون ہو جائیں۔ اسفند نے سلیب پر پڑے جگ سے پانی کا گلاس بھر کر اس کی جانب بڑھایا۔ وہ ایک ہی سانس میں سارا پانی پی گئی۔ اسفند ہنس دیا۔ اب بتائیں۔ اسفند نے فارم سلیب پر رکھا، دونوں ہاتھوں کو باہم پھنسائے وہ قدرے آگے ہوا۔ انداز ایسا تھا کہ وہ ٹیک لگائے آرام دہ کھڑا تھا۔ ساتھ ہی ایک نظر دروازے کی جانب دیکھا۔ اگر کوئی بھی انہیں ساتھ دیکھ لیتا تو حویلی میں قیامت آ جاتی۔ میں ڈاکٹر بننا چاہتی ہوں، وہ ایک ہی سانس میں تیزی سے بولی۔ آپ جانتے ہیں یہ ممکن نہیں، اسفند سنجیدگی سے بولا۔ افتنان نے گہرا سانس بھرا، آنکھوں میں چنگاریاں جل اٹھیں۔ اف یہ اقدار و روایات، اگر یہ ممکن نہ ہوا تو میں افتنان دیار خان حویلی کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گی۔ اپنا حق مجھے لینا بھی آتا ہے اور کوئی نہ دے تو زبردستی چھیننا بھی آتا ہے۔ اپنی زندگی میں اپنے حق کے لیے لڑنا بخوبی جانتی ہوں میں۔ وہ کہیں سے بھی شرارتی افتنان نہیں معلوم ہو رہی تھی، بلکہ اس سے مخاطب لڑکی اپنے لیے لڑنا جانتی تھی، اپنے حق کے لیے کھڑا ہونا جانتی تھی۔ وہ باہمت تھی، مضبوط تھی، اس میں عام لڑکیوں سے نزاکت بھی تھی اور اپنے حق کے لیے لڑنے والی لڑکیوں سے مضبوطی بھی تھی۔ ایک وہی تھی جو عالمگیر خان کے رسم و رواج سے بغاوت کر سکتی تھی۔ بے اختیار ہی اسے اپنی پسند پر ناز ہوا، مگر یہ وقت دل کے چونچلے اٹھانے کا نہیں تھا۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ آپ فارم لے کر داجی کے پاس جائیں گی اور بولیں گی کہ آپ کو ڈاکٹر بننا ہے۔ داجی آپ کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھیں گے اور کہیں گے کہ ٹھیک ہے، جیسا آپ چاہیں۔ کیا لگتا ہے آپ کو کہ داجی مانیں گے؟ یا بی جان یا اس حویلی کا کوئی فرد؟ آپ کو شہر جا کر پڑھنے کی اجازت دے گا کوئی؟ اسفند نے اسے معاملے کی نزاکت سے آگاہ کیا۔ وہ نقاب تلے اپنے ہونٹ کاٹنے لگی۔ اس نہج پر سوچ سوچ کر وہ بھی تھک چکی تھی، مگر کوئی سرا ہاتھ نہیں آ رہا تھا۔ لالا، کوئی تو حل ہوگا، کچھ تو۔ وہ بے اختیاری میں اپنے مومی ہاتھ اس کے ہاتھوں پر دھر بیٹھی۔ اسفند کا دل 101 کی رفتار پر دوڑنے لگا۔ دھڑکنوں میں ہلچل مچی تو وہ بے چین سا ہو کر پہلو بدل کر رہ گیا۔ اس کے پہلو بدلنے پر افتنان نے حیرت سے اسے دیکھا، پھر اس کی نظروں کے تعاقب میں اس کے ہاتھ پر دھرے اپنے ہاتھ کو دیکھا۔ لمحے کے 1000ویں حصے میں اس نے اپنا ہاتھ ہٹایا۔ دل نے غلطی پر ملامت کیا کہ نہ جانے اسفند لالا اس کے بارے میں کیا سوچ رہے ہوں گے، مگر دماغ نے پرسکون رہتے ہوئے زبان کو مدعا جاری رکھنے کا حکم دیا۔ لالا، کیا سوچنے لگے آپ؟ اسفند چونکا، پھر بولا، ہمیں آپ کے آگے پڑھنے یا ڈاکٹر بننے پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کی خواہشات پوری کریں اور یقین جانیں ہم کریں گے اور آخری حد تک جائیں گے، مگر ہمیں کچھ وقت درکار ہے۔ ہمیں داجی سے اس نہج پر گفتگو کرنی ہوگی، انہیں رضامند کرنا ہوگا۔ یہ کام آسان نہیں ہے اور آپ بھی یہ بات جانتی ہیں۔ وہ دھیمے لہجے میں اسے سمجھانے لگا۔ افتنان غور سے اسے سن رہی تھی۔ جی میں سمجھ رہی ہوں، اس نے سر ہلایا۔ کتنا وقت رہتا ہے میڈیکل کلاسز کا آغاز ہونے میں؟ اسفند نے ایک نظر دیوار گیر گھڑی کی جانب دیکھا۔ داجی واپس آ گئے ہوں گے، اس نے دل میں سوچا، پھر اپنے سے چند قدم کے فاصلے پر کھڑی افتنان کی طرف متوجہ ہوا۔ ابھی تو 1 ماہ رہتا ہے، مگر میں چاہ رہی تھی کہ ایک بار فارم فل کر لوں اور جمع کروا دوں، پھر خود سے گھر میں تھوڑا بہت پڑھ لوں گی، اس نے دھیمے لہجے میں بتایا۔ ٹھیک، مطلب ابھی کافی وقت ہے، ہم داجی سے بات کریں گے، پھر جلد آپ کو آگاہ کریں گے۔ بات اب اختتام کو پہنچ رہی تھی اور اسفند کا جی چاہا وقت کی ٹک ٹک کرتی سوئیوں کو کھینچ کر واپس لے جائے اور وقت کو حکم دے کہ وہ رک جائے، مگر وقت کو کون روک سکا ہے بھلا؟ بے اختیار یہ ہاتھوں سے نکلتا جاتا ہے، انسان چاہے یا نہ چاہے، وقت بس ختم ہوتا ہے، رکتا نہیں۔ اس نے خاموش نظروں سے افتنان کی جانب دیکھا۔ وہ اس کا شکریہ ادا کیے باہر کی جانب جا رہی تھی۔ اسفند خاموشی سے کھڑا اسے تکتا رہا، یہاں تک کہ سفید ریشمی آنچل غائب ہو گیا۔ کھلے پرتعیش کمرے کو بہت نفاست سے سجایا گیا تھا۔ لکڑی کے کواڑ سے داخل ہوتے ہی سامنے دیوار گیر کھڑکی تھی، جس پر گہرے بھورے رنگ کے دبیز پردے ہمہ وقت گرے رہتے۔
کھڑکی کے بالکل سامنے مسہری لگی ہوئی تھی جس پر نفاست سے گاؤ تکیے اور چادر بچھی رہتی. بائیں جانب دیوار پر نیچے سے اوپر تک بڑے بڑے شیلف بنے ہوئے تھے جن میں تاریخی، فلسفی اور ڈھیروں شاعروں کی کتابیں پڑی ہوتی. دائیں جانب ایک اور دروازہ تھا جس کے پار ڈریسنگ اور غسل خانہ تھا. کمرے میں گہری خاموشی تھی. بستر پر بی جان بیٹھی کسی گہری سوچ میں گم تھی. عالمگیر خان سامنے کی دیوار کے ساتھ بڑے صوفوں میں سے ایک صوفے پر قدرے آرام دہ ہوئے بیٹھے کسی کتاب کے مطالعے میں مشغول تھے. بی جان نے گھڑی کی جانب دیکھا. 10 بج رہے تھے. اس وقت تک سب اپنے کمروں میں چلے جاتے تھے. بی جان نے گلا کھنکھار کر عالمگیر خان کی جانب دیکھا. زبان تر کی. وہ جو بات کرنے جا رہی تھیں نہ جانے اسے سن کر عالمگیر خان کا رویہ کیا ہوتا. خان سائیں. بلاخر وہ ہمت جمع کرتی بول اٹھی. عالمگیر خان نے پچھلے کچھ صفحات کو پلٹا کر ربن نکالا. وہ اس صفحے میں اٹکایا جہاں تک وہ پڑھ چکے تھے. اینک اتار کر وہیں دھری. پھر کتاب بھی بند کر کے میز پر دھری. وہ کتاب شیلف میں تب تک واپس نہیں جا سکتی تھی جب تک وہ پڑھ نہ لی جاتی. بی جان خاموش بیٹھی رہیں. وہ اٹھ کر مسہری تک آئے. پھر لحاف درست کرتے گاؤ تکیے کے سہارے بیٹھے. بولیں؟ وہ بلاخر بولے. بی جان قدرے بے چین ہوئے بیٹھی. پھر دونوں ہاتھ باہم پھنسائے بولنے لگی. ہم جو بات کرنے جا رہے ہیں ہم نہیں جانتی کہ اسے سن کر آپ کے تاثرات کیا ہوں گے، لیکن ہم جانتی ہیں کہ اسے سن کر آپ غصہ ہوں گے. آپ بولیں، آپ کیا بولنا چاہتی ہیں؟ عالمگیر خان پرسکون لہجے میں بولے. ہم چاہتی ہیں کہ وہ لمحہ بھر کو ہچکچائیں. آپ زرمینے کو بلا لیں. انہوں نے داجی کی جانب دیکھا جن کے پرسکون تاثرات میں سختی در آئی، مگر انہوں نے بھی جیسے تہیہ کر لیا تھا کہ آج وہ بولیں گی. سائیں غصہ نہ ہو. 24 سال کم نہیں ہوتے. ہم ماں ہیں. ہمارا دل آپ کی طرح پتھر کا نہیں ہے. آپ کو حق تھا ناراض ہونے کا اور اسے روٹھ کر جانے کا، مگر یہ کہاں کا انصاف ہے کہ سب اکٹھے ہیں مگر ہماری زمینیں ہم سے دور ہیں. وہ بھی آپ کی اولاد ہیں. ضد پر اڑی رہیں گی مگر پلٹ کر نہیں آئیں گی جب تک خود آپ انہیں نہ بلائیں. زندگی کا کیا بھروسہ کب ساتھ چھوڑ جائے. انا اونچی رکھی تھی اور بیٹی کا رشتہ کھو دیا. آج تک اس کی خبر نہیں آئی. نہ آپ نے پلٹ کر کچھ پوچھا. جب سے وہ گئی ہے اس گھر سے بہاریں رٹی معلوم ہوتی ہیں. وہ بول بول کر تھک گئیں. صدیوں کی مسافت تھی اور مسافر کی طرح انہوں نے 24 سال منزل کی تلاش میں گزار دیے تھے. بوڑھے جھریوں والے چہرے پر سے رونق اجڑی معلوم ہوتی تو آنکھوں میں جلتے امید کے دیے بھی بجھے لگتے. عالمگیر خان نے نظروں کا زاویہ بدلا. بی جان کو لگا وہ ناراض ہو گئے ہیں، مگر کون بتائے کہ دل میں دفن بیٹی کی محبت ان کی آنکھوں میں آنسو لے آئی ہے. سو جائیں، رات ہو گئی ہے. وہ بستر سے اٹھے اور بتیاں گل کیں. بی جان نے نم آنکھوں سے اس کٹھور انسان کو دیکھا جو پشت ان کی طرف موڑے سونے لیٹ گئے تھے. خیر بی جان کو تو یہی لگا، مگر کون انہیں بتائے کہ وہ جتنے پتھر دل نظر آتے تھے اتنے پتھر دل رہے نہیں تھے. ایک وقت آتا ہے کہ جب پتھر میں بھی دراڑیں پڑنے لگتی ہیں، اور عالمگیر خان کا وہ وقت آن پہنچا تھا. دل تھا کہ ہمک ہمک کر یہی کہتا تھا کہ زرمینے کو بلا لو، مگر ذہن انا اونچی رکھنے کا سبق پڑھانے لگتا. مگر اب وقت سے ان کی ضد لگ گئی تھی. وقت دیکھنا چاہتا تھا کہ آخر کب تک عالمگیر خان کا بھرم قائم رہتا ہے. اس نے FSC کا فارم فل کیا تھا. نہ جانے اسفند نے کیسے سب کو منایا تھا. سب بڑے اس بات کے بہت خلاف تھے، مگر اسفند کے لیے انہیں منانا آسان تھا. اس نے کیسے سب کو منایا اس بات سے اسے کوئی غرض نہ تھی. وہ تو خوش تھی کہ اس کا داخلہ میڈیکل کالج میں ہو گیا ہے. اس نے اسفند کا شکریہ ادا کرنا چاہا تو وہ مبہم سا مسکرا کر بس اتنا ہی بولا، اپنا شکریہ سنبھال کر رکھیں، ابھی ضرورت نہیں اس کی. وہ لہجے لفظوں پر غور کیے بغیر کندھے اچکا کر رہ گئی اور ٹھیک ہے کہہ کر خاموش ہو گئی. پلوشی کالج سے فارغ ہونے کے بعد پرائیویٹ ہی BS کیمسٹری کر رہی تھی. افتنان سارا دن پڑھتے رہنے کے بعد کہیں شام گئے فارغ ہوتی تو کچھ کھانے پینے پہلے رسوئی جاتی اور پھر باقی سب کے ناک میں دم کیے رکھتی. ان دنوں افتنان کو خوشی دینے والی بات بنفشہ اور نوفل کی شادی کی تاریخ طے ہونے کی تھی. حالانکہ اس سمیت سب یہی چاہتے تھے کہ پہلے اسفند کی شادی ہو، مگر نہ جانے کیوں اسفند نے فی الحال شادی سے انکار کر دیا تھا. پڑھائی کی مصروفیت کے سبب اگرچہ وہ تیاریوں میں حصہ نہ لے پاتی، مگر بنفشہ کا خوب ریکارڈ لگاتی اور وہ محض اسے گھور کر رہ جاتی. افتنان پورے زنان خانے میں گھومنے کے بعد پچھلے لان میں آئی. ابھی دروازے پر ہی کھڑی تھی
کہ ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آر پار ہوا وہ بے ساختہ کپکپائی، شال کو اچھے سے ارد گرد اوڑھا۔ نومبر کے اولین دن تھے، اگرچہ درجہ حرارت منفی سے اوپر رہتا مگر پھر بھی سردی کی شدت محسوس ہوتی رہتی۔ بی جان سمیت حویلی کی تمام عورتیں نوفل اور ارحم کے ساتھ خریداری کے لیے شہر گئی تھیں۔ 2 دن بعد بنفشہ کو مایوں بیٹھنا تھا اور ہفتے تک بیٹھے رہنا تھا، اسی لیے آج عورتیں خریداری مکمل کرنے گئی تھیں۔ افطنان بھی ان کے جانے کے بعد کمرے سے نکلی تھی۔ وہ لان میں آئی تو بنفشہ کو ڈھونڈنے لگی مگر اسے بنفشہ کی بجائے انیسہ کرسی پر بیٹھی ملی۔ کالے رنگ کے جوڑے میں وہ تھکی تھکی نظر آ رہی تھی۔ سارا دن کام، اس کے بعد بنفشہ کے دوپٹے اور کپڑوں پر تاروں، موتیوں کی کڑھائی اور گوٹا، سب ہی تھک جاتی تھی۔ افطنان دھیرے دھیرے قدم اٹھاتی انیسہ کے پیچھے آ کھڑی ہوئی۔ وہ ہنوز خیالوں میں مگن تھی۔ وہ خاموشی سے سوکھی شاخیں دیکھتی رہی۔ تاسو؟ انیسہ کے سامنے کھڑی ہو کر وہ کھنکھاری تو انیسہ چونکی، پھر سیدھی ہو کر بیٹھی اور افطنان کی جانب دیکھ کر مسکرائی۔ کن خیالوں میں گم تھی؟ شادی بنفشہ خور مینس بہن کی ہو رہی ہے اور خیالوں میں آپ گم؟ خیر تو ہے۔ اس کی لہجے میں حد درجے شرارت تھی مگر انیسہ کو وہ طنز لگا۔ تم سے مطلب؟ اب بندہ سکون سے بیٹھ بھی نہیں سکتا، حد ہے۔ وہ غصے سے بولی۔ دل آج بات پہ بات بڑھ رہا تھا اور آنکھیں تھیں کہ کسی بھی وقت چھلک جانے کو تیار۔ افطنان نے تھوک نکلا۔ آج سے پہلے اس نے کبھی بھی انیسہ کو اس حالت میں نہیں دیکھا تھا۔ تاسو، آپ ٹھیک تو ہے نا؟ وہ فکر مندی سے گویا ہوئی۔ انیسہ کا یہ انداز اس کے لیے بالکل نیا تھا۔ کچھ نہیں ہوا مجھے، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ ہر کوئی یہی پوچھنے لگتا ہے، مطلب حد ہے۔ دوپٹہ سر پر جماتے وہ مزید کچھ کہے بغیر وہاں سے چلی گئی۔ افطنان نے حیرانگی سے مڑ کر باغ کے داخلی دروازے کی جانب دیکھا۔ انیسہ کا رویہ حیران کن حد تک نیا تھا۔ حیرت ہے، میں نے ایسا کیا کہہ دیا؟ وہ بڑبڑا کر رہ گئی۔ اتنے میں اسے باغ میں درخنے داخل ہوتی نظر آئی۔ اس کے ہاتھ میں ٹرے تھی جس پر چائے کے ساتھ دیگر لوازمات سجائے گئے تھے۔ چائے بنانے اور اسے لانے کا حکم وہی درخنے کو دے کر آئی تھی۔ وہ چاہتی تھی بنفشہ کے ساتھ چائے پی سکے لیکن بنفشہ تو سب کے ساتھ شہر تھی۔ 2 چائے کے کپ ایک ساتھ پینے کا سوچ کر اسے دلی خوشی ملنے لگی۔ انیسہ کا رویہ اور سب پریشانیاں دور چلی گئیں۔ انیسہ کی حالت، اس کا پریشان ہونا، فی الفور وہ سب بھلا چکی تھی۔ یاد تھا تو بس یہی کہ چائے کا کپ اور اس کی راحت کا سامان سامنے پڑا تھا۔ وہ کچھ دیر باغ میں بیٹھنے، چائے پینے اور کھانے پینے کے لوازمات سے انصاف کرنے کے بعد سامان سمیٹتی اندر کی جانب بڑھ گئی۔ سپہر شام میں ڈھل رہی تھی لیکن ابھی تک بی جان، عورتیں اور باقی لڑکیاں شہر سے واپس نہیں لوٹی تھیں۔ داجی مردان کھانے میں ہی تھے اور انیسہ دوبارہ باہر واپس نہ آئی۔ شاید وہ سو رہی تھی۔ افطنان نے اندازہ لگایا۔ رسوئی میں درخنے بھی نہ تھی، وہ بھی اس وقت کوارٹر میں ہوتی تھی۔ اس نے ٹرے سلیب پر رکھی، مڑی ہی تھی کہ رسوئی کے دروازے پر کھڑے اسفند کو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ فوراً سے رخ پھیر کر چہرہ ڈھانپا۔ اسفند بھی بوکھلا گیا تھا۔ اسے تو یہی معلوم تھا کہ وہ پچھلے باغ میں ہے۔ معذرت، ہمیں دروازہ بجانا چاہیے تھا مگر درخنے نے جانے سے پہلے ہمیں بتایا تھا کہ آپ پچھلے باغ میں ہیں۔ ہمیں بالکل بھی اندازہ نہ تھا کہ آپ یہاں رسوئی میں ہوں گی۔ باخدا، اگر معلوم ہوتا تو کبھی بھی دروازہ بجائے بغیر ہم اندر نہ آتے۔ افطنان نے محسوس کیا کہ وہ واقعی شرمندہ تھا۔ لالا، کوئی بات نہیں، اس میں آپ کی تو کوئی غلطی نہیں۔ مجھے بھی قدموں کی چاپ سنائی نہ دی ورنہ میں خود ہی سنبھل جاتی۔ اس نے اسفند کی شرمندگی کو رفع کرنا چاہا۔ اسفند اندر چلا آیا۔ وہ باہر جانے ہی والی تھی کہ خیال آیا کہ اسے اسفند سے رسوئی میں آنے کی وجہ دریافت کر لینی چاہیے۔ شاید وہ ڈیرے سے لوٹا تھا تو بھوک لگی تھی، مگر یہ بات درخنے کو بتا کر اس کے آرام میں وہ خلل نہیں ڈالنا چاہتا تھا۔ افطنان اس کی طبیعت کے بارے میں جانتی تھی۔ وہ کبھی بھی کسی کی مرضی کے خلاف نہیں جاتا تھا مگر کون جانے۔ لالا، خیریت، آپ کو کھانا کھانا تھا؟ وہ انہی قدموں پر پلٹ کر بولی۔ اسفند نے آنکھیں سکیڑ کر اسے دیکھا جو نقاب پر ہاتھ جمائے اس کی جانب دیکھ رہی تھی۔ دوسری نظر کچن پر ڈالی۔ وہ پہلے کبھی یوں خود کھانا نکالنے نہیں آیا تھا، نہ ہی وہ جانتا تھا کہ کیا چیز کہاں ہے۔ ڈیرے سے واپس لوٹنے پر اسے خاصی بھوک لگی ہوئی تھی۔ وہ جانتا تھا کہ سب خواتین آج شہر گئی ہیں۔ حویلی لوٹنے تک اس کا ارادہ یہی تھا کہ وہ جا کر درخنے سے کھانا تیار کروا لے گا، مگر جب وہ حویلی پہنچا تب سپہر شام میں ڈھلنے لگی تھی۔
وہ زنان خانے پہنچا تو درخنے رسوئی سے نکل کر باہر کی جانب جا رہی تھی۔ اسفند کی یہ طبیعت ہرگز نہ تھی کہ وہ کسی کی مرضی کے خلاف اس سے کام کرواتا۔ وہ جانتا تھا یہ درخنے سمیت حویلی کے تمام ملازمین کے آرام کا وقت تھا۔ تبھی درخنے سے انیسہ اور افطنان کی بابت پوچھ کر وہ واپس مردان خانے کی جانب بڑھا۔ درخنے کو یہ بتا کر مطمئن کر دیا کہ وہ باہر سے کھانا کھا کر آیا ہے۔ درخنے کی معصومیت اس بات پر ایمان لے آئی اور وہ خاموشی سے چلی گئی۔ کچھ دیر مردان خانے میں ٹہلنے کے بعد جب بھوک مزید برداشت نہ ہوئی تو وہ دوبارہ زنان خانے چلا آیا، مگر رسوئی کے دروازے پر پہنچ کر اندر جھانکا تو اس کی جانب پشت کیے وہ لڑکی یقیناً افطنان تھی۔ وہ دروازہ بجانا چاہتا تھا مگر نہ جانے کیوں ان بھوری زلفوں میں ایسا الجھا کہ جب وہ پلٹی تو ہوش میں آیا۔ لالا، کدھر کھو گئے آپ؟ افطنان کی آواز پر وہ چونکا اور اس کی جانب متوجہ ہوا۔ کھانے ہی آئے تھے ہم، پر وہ کہتے کہتے خاموش ہوا۔ افطنان جانتی تھی وہ وضاحت نہیں دینا چاہ رہا تھا۔ کوئی بات نہیں، آپ بیٹھے، میں کھانا لگاتی ہوں۔ رسوئی کے کونے میں لگے میز کی کرسیوں کی جانب اشارہ کرتی وہ چولہے کے قریب گئی۔ چولہے پر ہانڈی پڑی تھی، غالباً اس میں آج کا سالن بنا تھا۔ سلیب پر بھی 3-4 ہانڈیاں پڑی تھیں جن میں مختلف سالن تھے۔ اسفند کی مسلسل خود پر پڑنے والی نظروں سے یکسر انجان وہ مگن سے انداز میں سالن کانچ کی پرچ میں نکال رہی تھی۔ نقاب کی بجائے اب دوپٹے سے ہلکا سا گھونگھٹ اوڑھ لیا تھا۔ شال باہر کہیں رہ گئی تھی۔ سالن اوون میں رکھنے اور ٹائمر لگانے کے بعد وہ ہاتھ جھاڑتی سلیب پر دھرے ہاٹ پاٹ کی جانب چلی آئی۔ چپاتیاں ٹھنڈی ہو چکی تھیں۔ اس نے بے بس نظروں سے اسفند کی جانب دیکھا۔ اسفند سمجھ گیا وہ کیا کہنا چاہتی ہے۔ وہ چپاتیاں پکانا نہیں جانتی تھی۔ چپاتی کیا، وہ تو انڈا تک ابالنا نہیں جانتی تھی، مگر یہ بات وہ اسفند کو بتانا نہیں چاہتی تھی۔ ٹھیک ہے، میں یہیں کھا لوں گا، آپ اوون میں گرم کر دیں۔ محبوب زہر بھی دے، عاشق کی مجال اف کر جائے، یا تو کھائے یا کافر کہلائے۔ یہ تو پھر بھی ٹھنڈی چپاتی تھی۔ اسفند سر جھٹک کر مسکرایا اور جتنی دیر وہ بیٹھا کھانا کھاتا رہا، افطنان کچن کی کھڑکی سے باہر کی جانب رخ موڑے باہر ہی دیکھتی رہی۔ کبھی کبھار مڑ کر پانی وغیرہ کا پوچھ لیتی، مگر اسفند انکار کر دیتا۔ پانی کی چاہ بھی ہوتی تو خاموش رہتا کہ اب تو چل کر پیاسا کنویں تک آیا ہے۔ سیراب بھی نہ ہوا تو کیا فائدہ؟ اب اس حسن کی مورت کو یوں خاموش کھڑے دیکھتے رہنے کو دل مچل رہا تھا تو کون کافر پانی کا قطرہ حلق سے نیچے گزارتا؟ اس سب سے انجان افطنان باہر ڈھلتی شام کو دیکھ رہی تھی۔ درخت پر 2 چڑیاں خود میں مگن کھیل رہی تھیں۔ چڑیا اڑ کر دوسری شاخ پر جا بیٹھتی تو نر چڑیا اس کے پیچھے ہی آ بیٹھتا۔ شاید وہ کسی بھی حال میں مادہ چڑیا کو تنہا نہیں چھوڑنا چاہتا تھا۔ افطنان دھیرے سے ہنسی اور رخ موڑا۔ وہ کمرے میں جانا چاہتی تھی مگر اسفند کے خیال سے وہیں کھڑی رہی، مگر رخ موڑا تو اسے اپنی جانب دیکھتا پا کر ٹھٹکی۔ وہ یک ٹک اس کی جانب دیکھ رہا تھا۔ آنکھوں کی پتلیاں ہلنے سے انکاری تھیں۔ ان آنکھوں میں میلوں دور کھڑی افطنان کو وہ جذبے محسوس ہوئے جو آج سے قبل کبھی محسوس نہ ہوئے تھے۔ وہ نامحسوس انداز میں کپ کپا کر رہ گئی۔ اسفند نے بھی سنبھل کر سر جھٹکا اور اس کی مدھر ہنسی میں کھویا ماضی میں پہنچ گیا تھا۔ افطنان نے جلد ہی خود پر قابو پایا، تمام منفی سوچوں کو جھٹکا۔ آپ کو کچھ اور چاہیے؟ وہ جھجک گئی۔ اسے اپنی سوچ پر حیرانی ہوئی۔ وہ اس سے 14 سال بڑے تھے اور اس نے یہ سوچ بھی کیسے لیا؟ اس کی سوچوں سے انجان اسفند کا جی چاہا کہ وہ بول دے، ہاں ہمیں جو چاہیے وہ بس آپ ہیں اور آپ ہی رہیں گی، مگر بولا تو فقط یہی، ہاں جی۔ کیا آپ چائے کا 1 کپ بنا کر دے سکتی ہیں؟ وہ بڑی آس سے بولا جیسے ابھی وہ کہے گا اور افطنان صاحبہ گرما گرم چائے کی پیالی پیش خدمت کر دیں گی۔ پر مجھے تو چائے بنانی نہیں آتی، وہ انگلیاں چٹکھاتے معصومیت سے بولی۔ پانی پیتے اسفند کو اچھو لگا۔ وہ حیرانی سے گلاس ہاتھ میں پکڑے اس کی جانب دیکھنے لگا جیسے فیصلہ نہ کر پا رہا ہو کہ کیا کہے۔ افطنان معصومیت سے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ اب دوبارہ نقاب کر لیا گیا تھا۔ چلیں ہم بنانے سکھاتے ہیں آپ کو چائے۔ وہ کرسی دھکیلتا اٹھا۔ افطنان اس کی جانب دیکھنے لگی حیرت سے، کیونکہ اس نے آج تک حویلی کے کسی بھی مرد کو یوں رسوئی میں کام کرتے نہ دیکھا تھا، اور وہ تھا کہ
قبیلے کا سردار، ہر صحیح غلط کا فیصلہ کرنے والا، آرام سے اپنا غرور کہیں پس پشت ڈالے، آستین کوہنیوں تک موڑے، شال کرسی پر ڈالے، فریج سے دودھ والا برتن نکال رہا تھا۔ افتنان کو خود ہی شرم محسوس ہوئی تو وہ تیزی سے فریج کے پاس آئی۔ آپ رہنے دیں، میں اتنا تو کر سکتی ہوں، آپ بس بتاتے جائیں، وہ پرسکون لہجے میں بولی۔ اسفند نے اس کی جانب دیکھا جس نے آنکھیں پٹ پٹائیں، جیسے اشارہ دیا میں کر لوں گی۔ اسفند گڑبڑا کر پیچھے ہٹا اور کیبن سے ٹیک لگائے بازو باندھے کھڑا ہو گیا۔ اب ساس پین میں 1 کپ دودھ نکالیں۔ افتنان نے اس کے کہے پر عمل کیا اور فخر کے عالم میں سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ ننھی منی خوشیاں، اسفند ہنس دیا۔ پھر وہ وہیں کھڑا اسے بتاتا رہا اور وہ اس کے بتائے طریقوں پر عمل کرتی چائے بناتی رہی، اور مکمل چائے بنانے کے بعد وہ بہت خوش تھی۔ زندگی میں اس نے پہلی بار کچھ بنانا سیکھا تھا، اور وہ بھی اپنی پسند کی چیز بھی کیا، نشہ۔ چائے کے دیوانوں کے لیے تو چائے نشہ ہی ہوتی ہے۔ جلدی سے پی کر بتائیں کیسی بنی ہے۔ لہجے میں دبا دبا سا جوش تھا۔ اس نے چائے کا گھونٹ بھرا۔ کچھ دیر وہ منہ بناتے ہوئے افتنان کی جانب دیکھتا رہا، جس کی ساری خوشی اس کے عجیب سے بنے منہ کو دیکھ کر ملیا میٹ ہو گئی۔ وہ منہ بسور کر برتن اکٹھے کرنے لگی کہ تبھی اسفند بول اٹھا، ہم مذاق کر رہے ہیں، چائے بہت ہی مزے کی بنی ہے باخدا۔ ہم نے آج تک ایسی چائے نہیں پی اور ہمیں امید ہے کہ شاید آئندہ بھی کبھی اس سے زیادہ مزیدار چائے نہ پی سکیں۔ افتنان نے مکمل رخ اس کی جانب موڑا۔ کیا سچ میں لالا؟ کیا چائے واقعی اتنی مزے کی بنی ہے؟ وہ خوشی سے بھرے لہجے میں بولی۔ اسفند نے سر اسبات میں ہلایا۔ جی بالکل۔ افتنان مزید کچھ کہنے ہی والی تھی کہ رسوئی کے باہر قدموں کی چاپ سنائی دی۔ اوف لالا، اب کیا ہوگا؟ اگر حویلی میں کسی نے ہمیں ایک ساتھ دیکھ لیا تو قیامت آ جائے گی، وہ پریشان کن لہجے میں بولی۔ پریشان تو اسفند بھی ہو گیا تھا، مگر اس نے ظاہر نہ ہونے دیا۔ گھبرائے مت، بے فکر ہو جائیں، ہم پچھلے دروازے سے باہر نکل جائیں گے۔ افتنان کو تسلی دے کر اس نے اپنی شال اٹھائی، چائے کا کپ وہیں میز پر دھرا اور رسوئی کے پچھلے دروازے سے باہر کی جانب نکل گیا۔ افتنان نے سینے پر ہاتھ رکھے سانس بحال کی، نظریں رسوئی کے دروازے پر تھیں۔ ایک لمحے کے توقف کے بعد انیسا رسوئی میں داخل ہوئی۔ وہ نیند سے جاگی معلوم ہو رہی تھی۔ کیا وہ سب اب تک نہیں لوٹیں؟ دوپہر کے واقعے کو بالکل فراموش کیے وہ نارمل سے انداز میں اس سے پوچھ رہی تھی۔ جی نہیں، ابھی تک تو کوئی نہیں آیا، وہ قدرے اکھڑے لہجے میں بولی۔ انیسا نے اس کے لہجے کے اکھڑے پن کو محسوس نہ کیا اور خاموشی سے فریج کے پاس جا کھڑی ہوئی۔ افتنان نے گلا کھنکھار کر اسے اپنی جانب متوجہ کرنا چاہا۔ وہ چونکی اور اس کی جانب پلٹی۔ خیریت، کیا ہوا؟ وہ سادہ سے لہجے میں بولی۔ آپ کو واقعی نہیں پتا کہ کیا ہوا؟ افتنان نے منہ کے زاویے بگاڑتے ہوئے پوچھا۔ انیسا نے حیرت سے اسے دیکھا۔ کیا ہوا؟ حیرت ہی حیرت تھی اس کے لہجے میں۔ افتنان کا جی چاہا کہ اس کے قربان جائے۔ تاسو، آج دوپہر بعد میں آپ کا رویہ کچھ عجیب تھا، مطلب آپ نے مجھے اچھا خاصا ڈانٹا۔ آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کو اس پر مجھ سے معافی مانگنی چاہیے؟ افتنان ناک سکوڑتے ہوئے بولی۔ انیسا ہنس دی۔ جب چھوٹے بڑوں کا دماغ بلا وجہ چاٹتے رہیں تو کئی بار بڑوں کو غصہ آ جاتا ہے۔ انیسا نارمل انداز میں اسے سمجھاتے ہوئے بولی۔ پر آپ نے مجھے ڈانٹا تھا، وہ خفا لہجے میں معصومیت سے بولی۔ انیسا کو جی بھر کر اس کی معصومیت پر پیار آیا۔ تو کیا ہوا؟ بڑوں کو حق ہے چھوٹوں کو ڈانٹنے کا، اور جب تک میں تمہیں ڈانٹوں گی نہیں تو یہ کیسے پتہ چلے گا کہ میں تم سے بڑی ہوں؟ انیسا شرارتی لہجے میں بولی اور اس کے گال کھینچے۔ تاسو یار، یہ وہ واحد کام تھا جس سے افتنان کو چڑ تھی۔ انیسا کھلکھلائی تو افتنان بھی اس کے کندھے پر چپت رسید کرتے ہنس دی۔ بنفشہ کو مائیوں بیٹھے 7واں اور آخری روز تھا۔ اگلے روز مہندی تھی۔ مائیوں کا پیلا جوڑا اور چوڑیوں کا تھال نوفل پامیر خان کی جانب سے آیا تھا، اور وہ 1 ہفتے سے نوفل کے نام کا پیلا جوڑا پہنے کمرے میں بیٹھی رہتی۔ پوری حویلی میں زور و شور سے شادی کی تیاریاں جاری تھیں۔ دور اور نزدیک کے رشتہ دار بھی حویلی آ پہنچے تھے۔ افتنان کو 2 روز پہلے ہی کالج سے چھٹیاں کروا لی گئی تھیں۔ وہ سارا دن یا تو بنفشہ کے کمرے میں گھسی رہتی یا پلوش انیسا اور انگیزا کے کام بگاڑتی رہتی۔ اب بھی صبح سے وہ بنفشہ کے کمرے میں ہی تھی۔ اس کے بالوں میں چمبیلی کا تیل لگانے کے بعد جیسے تیسے مڑوڑ کر اس کے بالوں کی چٹیاں کم گھونسلہ زیادہ بنا ڈالا۔ اب وہ بیچاری معصوم جو خود اپنے بال انیسا، انگیزا یا پلوشے سے کنگھی کرواتی تھی، وہ چٹیاں بنانا کہاں جانتی تھی؟
खैर जैसे तैसे वो फारिग हुई और कमरे से बाहर आ निकली। लाउंज में पहुंची तो बी जान की नरम आवाज सुनाई थी, अफ्तनान बच्चे इधर आ जाओ। अफ्तनान हैरानगी से रुकी। दिल ने फौरन सोचा ये बी जान के लहजे से शहद क्यों टपक रहा है। दिमाग ने दिल को हिलाया और बोला समझा करो, काम है काम। अफ्तनान गहरी सांस भरती बी जान की तपाई तक पहुंची। बैठो इधर। उन्होंने अपने साथ बैठने का इशारा किया। अफ्तनान तो बस बेहोश होने के करीब थी। फौरन से बैठी। बी जान 2 मिनट तक उसे देखती रही, फिर नाक पर ऐनक ठीक से जमाई। वहीं अफ्तनान को गड़बड़ का एहसास हुआ, मगर क्या किया जा सकता था। इससे पहले कि वो कोई आवाज निकालती बी जान उसका कान मरोड़ चुकी थी। तुमसे पहले खबर यहाँ आई है। बनफ्शा के बालों का क्या हशर किया है जानती हो? कल बच्ची की मेहंदी है और अब उसके बाल खुल नहीं रहे। अगर नहीं बांधने आते थे तो किसी और को बुला लेती, यूं उसके बालों की हालत तो ना खराब करती। बी जान सारा गुस्सा निकालने का तहैया किए बैठी थी। अफ्तनान की आंखों में मोटे मोटे आंसू जमा होने लगे। बी जान उसके नाटक को बहुत अच्छे से जानती थी। वो जानती थी अभी वो उन्हें धमकी देकर फरार हो जाएगी। अब बेचारी बी जान, जिनकी पुश्त मर्दान खाने की जानिब थी, क्या जाने कि वहां दाजी खड़े हैं। और अफ्तनान के शैतानी दिमाग ने घोड़े दौड़ाने शुरू कर दिए, साथ ही आंसुओं को आरिज़ों पर बहाना शुरू कर दिया। बी जान, मैं तो छोटी सी बच्ची हूं ना, जिसने इस साल अभी सिर्फ 17 की होना है। मैं क्या जानूं कि छुट्टियां कैसे की जाती है। वो इतने दुखी लहजे में बोली कि एक बार तो बी जान भी दुखी हो गई, मगर फौरन संभली और उसकी कमर पर चप्पत रसीद की। ड्रामेबाजियां बंद करो। बी जान तेज आवाज में बोली। रेलिंग से लटकी पलवशे की खी जारी थी। अब वही तो ये खबर मिर्च मसाले लगाकर बी जान को सुनाकर गई थी। मजीद बी जान के भारी हाथों से पिटने से बेहतर यही था कि वो ये राज उगल दे कि दाजी पीछे खड़े हैं। सलाम दाजी, आप कब आए? वो इतनी मासूमियत से बोली कि जैसे कि जानती ही ना थी कि दाजी पीछे ही खड़े हैं। दाजी की आमद का सुनना था कि बी जान की सुट्टी गुम हो गई। कुछ देर पहले वाला रोब खत्म हुआ और वो सीधी होकर बैठी। दाजी ने खुफकी से उन्हें घूरा और हंकारा भरा। बी जान ने इस आफत की परकाला को घूरा जिसकी बत्तीसी अंदर जाने का नाम ही नहीं ले रही थी। हम अगर यहाँ ना आते तो जान ही ना पाते कि हमारे जिगर के टुकड़े पर इतना जुल्म होता है। उनके लहजे में तासुफ था, जबकि जिगर का टुकड़ा शराफत से दुपट्टा सर पर जमाए नजरें झुकाए खड़ा था। हम तो बस। बी जान के अल्फाज कहीं खो गए। अफ्तनान को खुद ही शर्मिंदगी महसूस हुई। छोड़े दाजी, बी जान की गलती नहीं थी। मैं उन्हें बहुत तंग करती रहती हूँ ना, बस इसीलिए। खैर, क्या आप बनफ्शा खोर से मिलने आए हैं? वो जल्दी से बोली। दाजी हंसती है। एक उससे बात करते लम्हे ही उनके चेहरे पर हंसी होती थी। बहू जरमीने सी थी। दिल में मौजूद बेटी की मोहब्बत बहुत जोश खाती तो वहीं अना सब रिश्तों के आड़े आ जाती। और आलमगीर खान को अपनी अना बहुत अजीज थी, रिश्तों से भी ज्यादा। बेसाख्ता बी जान की आंखें भर आईं। काश के अना रिश्तों में हावी न होती तो आज उनकी लाडली भी इस खुशी के मौके पर उनके साथ होती। बिलाखिर बनफ्शा की मेहंदी का दिन भी आन पहुंचा। मेहंदी पर मर्दों और ख़वातीनों के लिए अलहदा अलहदा इंतज़ाम होता था। ख़वातीन के लिए मेहंदी का इंतज़ाम जनान खाने की पिछली जानिब बने बाग में ही नशिस्तें डालकर किया गया था, तो वहीं मर्दों के लिए बड़े लॉन में नशिस्तें डाली गई थीं। दरखने समेत आज बाकी तमाम मलाज़मीन की भी शामत आई हुई थी। रसोई खाने में एक लम्हे को भी चूल्हा बंद नहीं हो रहा था। चाय का एक पतीला बनकर उतरता तो दूसरा चढ़ा दिया जाता। यही हाल दूसरे चूल्हे का भी था। एक बार कहवा बनकर उतरता तो फिर कहवा पकने के लिए रख दिया जाता। पूरी हवेली में हलचल मची हुई थी। अफ्तनान और पलवशे के मुश्तरका कमरे में सब रिश्तेदार लड़कियों ने डेरा जमा लिया और धड़ाधड़ मेकअप थोपने में लगी हुई थी। वहीं बनफ्शा, अनीसा और अंगेजा के मुश्तरका कमरे में वो तीनों तैयार हो रही थीं। मेकअप के लिए शहर से ही 4 लड़कियां हवेली कयाम के लिए आ पहुंची थीं। हवेली की औरतें पिछले लॉन में ही थीं। बी जान भी कभी रसोई का चक्कर लगाती तो कभी मेहमानों से मिलने लगती। अफ्तनान कुछ देर तो बैठी सबको घूरती रही, जिन्होंने कमरे को कमरा कम और जंगल ज्यादा बना दिया था। पलवशे भी आराम से उनके साथ तैयार हो रही थी। अफ्तनान को उलझन हुई तो वो अपना लिबास और बाकी सामान संभालती बाहर की जानिब बढ़ गई।
राहदारी में चलती वो सब कमरों में झांक रही थी जहां मेहमान तैयार होने में मसरूफ थे। बिलाखिर उसे बी जान का कमरा खाली मिल ही गया। अब भला वहां कौन आने की जरूरत करता। उसने सुकून का सांस खारिज किया और अंदर जाकर चटखनी चढ़ाई। फिर जल्दी से बाथरूम में घुसी। उसे अभी लिबास भी तब्दील करना था। लिबास तब्दील करने के बाद वो बाहर आई और जल्दी से आईने के सामने आ खड़ी हुई। तेजी से हाथ चलाते हुए उसने मस्कारा लगाया, फिर हल्के शेड की गुलाबी लिपस्टिक से होंठों को रंगा और सादा और खूबसूरत लग रही थी वो। हिनाई हाथों में चूड़ियां चढ़ाने के बाद उसने बालों को कैचर से आजाद किया। खूबसूरत भूरी आबशार पूरी कमर को ढकती चली गई। उसने शुक्र अदा किया था कि पहले ही पलवशे से बाल कंघी करवा लिए थे, वरना अब तक मुंह बनाए बैठी रहती। कानों में झुमके डालने, गले में चोकर सेट करने और माथे पर टीका सजाने के बाद वो तैयार थी। एक नजर अपने नाजुक सरापे को देखा और मुतमईन सी होकर घूमी। दुपट्टा कंधे पर रखे वो तैयार थी कि तभी दरवाजे पर दस्तक हुई। वो जल्दी से दरवाजे की जानिब बढ़ी और बगैर पूछे चटकनी गिरा दी। दरवाजा वाह किए बगैर यूं ही नो वारिद को देखे बगैर पलट कर बेड तक गई और सामान इकट्ठा करने लगी। वो अभी जनान खाने आया था। उसे बी जान तक दाजी का पैगाम पहुंचाना था कि निकाह आज ही होगा। वो सीधा बी जान के कमरे में चला आया। उसके वहमो गुमान में भी ना था कि अंदर वो परी पैकर थी। वो हुस्न की मूरत भी बेनियाजी से दरवाजा खोलकर अपने काम में मसरूफ थी। सतरंगी गोटे वाला दुपट्टा कंधे पर झूल रहा था। नारंगी गरारे पर हल्की सी कढ़ाई थी और ऊंची कुर्ती पर लगे मोती छन छन कर रहे थे। हिनाई हाथों में पहनी चूड़ियां छन छन कर रही थीं, वहीं भूरी आबशार उसके इधर उधर हरकत करने से लहरा रही थी। अभी तक अफ्तनान ने रुख मोड़ कर नहीं देखा था। कौन? अफ्तनान गहरी खामोशी से घबराई तो पलटी, मगर पलटने पर सुन रह गई। असफंद का दिल थम गया। धड़कनें दिल का साथ देने से इनकारी हो गईं। नजरें माथे पर जमे टीके से लबों तक का सफर तय कर गईं। वो सांस रोके उसे देख रहा था। अफ्तनान ठंडी पड़ने लगी। हवेली के किसी मर्द का यूं अपने साथ कमरे में होना उसकी सांसें रोके दे रहा था। उसके कदम बेजान होने लगे। उसे चेहरा ढकने का भी होश न रहा। दुपट्टा कंधे से फिसलता नीचे जा गिरा। वो यूं ही खामोश खड़ी रही। आज पहली बार उसे असफंद से खौफ महसूस हुआ। क्या वो खंखार नहीं सकता था? क्या वो दरवाजा बजा नहीं सकता था? क्या वो उसे चेहरा ढांपने का नहीं कह सकता था? मगर वो खामोश खड़ा उसे देखता रहा। क्यों? दुपट्टा नीचे गिरने पर असफंद को होश आया। वो कदम कदम चलता अफ्तनान तक पहुंचा। अफ्तनान ने नजरें उठाकर उसे देखा, मगर वो झुका और उसके कदमों में पड़ा उसका दुपट्टा उठाकर उसके सर पर दिया, फिर खुद ही सामने से घुमाकर उसके चेहरे को ढक दिया। उसकी गहरी आंखों में खोए असफंद की आवाज उसे सुनाई दी, जो धीमे लहजे में कह रहा था, आज माजरत नहीं करेंगे, अगर कर ली तो बाखुदा झूठे कहलाएंगे। इस हसीन चेहरे को ढककर रखा करें, वरना न जाने कितने लोग अपने दिल से हाथ धो बैठे। इन कील कांटों से लेस होकर आप हमारी जान निकाले दे रही हैं। नजरें उठाकर ही जान ले लेती हैं। इस सब की क्या जरूरत थी? इतनी बेनियाजी भी अच्छी नहीं होती। वो उल्टे पांव पीछे हटा। कुछ कहने को बाकी ही नहीं था। आज दिल सब बोल गया। नजरें अफ्तनान पर थीं, जो पत्थर की मूरत बनी हुई थी, किसी भी लम्हे ढह जाने को तैयार। होश तब आया जब कमरे का दरवाजा बंद हुआ। आहिस्ता आहिस्ता सोए हवास जागे तो वो गुमगू की कैफियत में चलती आईने के सामने आ खड़ी हुई। हाथ हटाया तो नकाब खुद ब खुद उतरा। उसने खुद को आईने में देखा। चेहरा शर्मिंदगी से लाल था। असफंद की आखिरी बात सहन में गूंजी, इतनी बेनियाजी भी अच्छी नहीं होती। लाला ठीक कह रहे थे, हद है। मुझे भी देखना चाहिए था कौन है दरवाजे पर, मगर नहीं, एवं उन्हें कसूरवार ठहराया। खैर, शुक्र किसी ने नहीं देखा, वो तो मेरे लाला ही थे। खैर है, सारी शर्मिंदगी रफा हो गई। असफंद की बाकी बातें तो जहन के ऊपर से गुजर गईं। ऐसी ही थी वो, पल में शर्मिंदा होती तो अगले ही पल सब भूल भार कर वापस अपनी जोन में लौट आती। उफ, इतनी देर हो गई। नजरें घड़ी पर गईं तो वो सामान समेटती बाहर को दौड़ी।
मर्दों की तरफ मेहंदी ज्यादा धूमधाम से हो रही थी, जबकि औरतों की तरफ इतना हंगामा न था। ज्यादातर बातचीत का ही माहौल गर्म रहा। औरतें दुल्हन पर पैसे बांटती, मेहंदी लगाती और दुआएं देकर नीचे उतरती जा रही थीं। निकाह कुछ देर कबल ही हुआ था। निकाह के बाद ही बनफ्शा को लॉन में लाया गया था। वो पीली और सब्ज कुर्ती, गरारे में फूलों का जेवर पहने, हया की लाली चेहरे पर सजाए अप्सरा मालूम हो रही थी। सुनो सब, अफ्तनान ने पलवशा, अनीसा और अंगेजा के सामने आकर हल्की आवाज में उन्हें पुकारा। साथ ही दूर स्टेज पर बनफ्शा के साथ बैठी बी जान को भी देखा। क्या है? पलवशा ने उसकी जानिब बेजारी से देखा। न जाने अब उसके जहन में क्या चल रहा था। शुरू होने वाला है क्या? अनीसा ने हैरानगी से पूछा। वही जिसका हम चारों को सबसे ज्यादा इंतजार था। उफ, क्या यार, सीधे से बता दो। वो तीनों वाकई सब भूली बैठी थी। पश्तो अचन, और खुदा का वास्ता है ये मत पूछना कि ये क्या है, अफ्तनान ने चिढ़कर जवाब दिया। ओह, हम कैसे भूल गई, मगर अब जाने में खतरा होगा बहुत। किसी ने देख लिया तो कयामत आ जाएगी। ये अनीसा थी, सदा की डरपोक। अंगेजा भी उससे इत्तफाक करती नजर आ रही थी। ओहो, आप लोग खामखा परेशान हो जाती हैं। मेरे पास एक मंसूबा है ना। ऐसा होगा कि पहले मैं और पलवशा जाएंगे और पीछे आप दोनों। मोर चांद, बड़ी अम्मी और छोटी अम्मी मेहमानों के साथ हैं। बी जान भी मसरूफ है, किसी को शक नहीं होगा। अफ्तनान सब समझाने के बाद पलवशा के साथ आम अंदाज में बातें करती अंदर की जानिब बढ़ गई। उसके अंदर जाते ही वो दोनों भी उठी और अंदर की जानिब बढ़ गईं। पश्तो अटन, पख्तून लोगों का रवायती रक्स जो इतना दिलफरेब होता कि देखने वाला भी साथ ही झूमने लगता, और वो किसी भी सूरत ये रक्स नहीं छोड़ सकती थी। वो चारों उस कमरे में इकट्ठी थीं जहां से मर्दान खाने का लॉन वाज़िया नजर आता था। ये कमरा आम दिनों में बंद रहता था। यहाँ हवेली का राशन मौजूद था, मगर अब शादी के सबब ये कमरा खुला हुआ था, क्योंकि हर लम्हे किसी न किसी शय की जरूरत पड़ रही थी। यहाँ की खिड़की हवेली की बाकी खिड़कियों की निस्बत कदरे छोटी थी। उस जानिब अंधेरा रहता था, इसी सबब बाहर से किसी को अंदर के मनाजिर नहीं दिखाई देते थे। वो चारों भी उसी खिड़की के पास खड़ी बाहर झांक रही थीं। बस करें अंगेजा तासू, कब से मेरी जगह पर खड़ी हैं, आप हटें, अब मेरी बारी है। पलवशी रूठे लहजे में बोली और उसे हटाकर खुद बाहर की जानिब झांका। जहां तक अफ्तनान की बात थी, वो तो खिड़की छोड़ने को तैयार ही ना थी। पलवशी भी अफ्तनान को साइड पर करती बाहर देखने लगी। हाय अल्लाह, अरमगान लाला भी आ गए। कब आए ये, मुझे किसी ने बताया भी नहीं। पलवशी की बात सुनने पर एक वजूद ऐसा था जिसका दिल रुक कर धड़का। बेइख्तियार अपनी हथेलियां मसलते उसने खुद को नॉर्मल किया। शुरू हो गया अटन, अफ्तनान पुरजोश लहजे में बोली। अंगेजा ने मुंह पर हाथ रखे उसे खामोश रहने का इशारा किया। बाहर बड़की कमकमों की रोशनी में रक्स का आगाज हो चुका था। अरहम, असफंद, नौफल सबसे पहले बाकी लड़कों के साथ शामिल हुए। अरमगान के ना करने के बावजूद उन्होंने उसे भी खींच कर खड़ा कर दिया। तब उसे वो नजर आया। पहले हजूम के सबब नजर न आया था। सबके दरमियान हंसते हुए वो रक्स में सबका भरपूर साथ दे रहा था। काली शलवार कमीज में उसकी झब ही निराली थी। फौजी कटबाल जल्द से जमा रखे थे। शॉल को कंधों से पीछे की जानिब डाल लिया गया था। उसे लगा पूरी कायनात रुक गई है। वो इतना खूबरू लग रहा था कि उसका दिल रुकने लगा। पीछे गाना भरपूर सुरों के साथ चल रहा था। हम तुम्हारी राह देखेंगे सनम, तुम चले आओ पहाड़ों की कसम, तेरे आने की खबर न आ सकी, याद तेरी दिल से भी न जा सकी। अरमगान को न जाने क्यों वो याद आने लगी और बेइंतहा याद आने लगी, मगर वो आज की रात पर बात नहीं करना चाहता था। इसीलिए सर झटके दोबारा से गाने के सुरों में खो गया। हो गए पागल तेरी यादों में हम, तुम चले आओ पहाड़ों की कसम, हम तुम्हारी राह देखेंगे सनम, तुम चले आओ पहाड़ों की कसम। उसे लगा गाने का हर बोल उसके जज्बात की अक्कासी कर रहा था। वो यकटुक उसकी जानिब देख रही थी। दायरे में सब घूमते, फिर हाथ ऊपर ले जाते, दायरे में ले आते। दायरा कभी छोटा तो कभी बड़ा हो जाता। अफ्तनान भी झूमने लगी। बमुश्किल पलवशे उसे काबू में रखे हुए थी। वो तो वहां से किसी भी हाल में जाना नहीं चाहती थी, मगर वो तीनों उसे जबरदस्ती खींच खांच कर ले गईं।
बनफ्शा की शादी को 2 हफ्ते हो चुके थे। अरमगान भी मेहंदी की रात पहुंचा था और रुखसती के फौरन बाद ही वापस चला गया। उसका जी चाहा जाए और जाकर उससे माफ़ी मांग ले, मगर अना आड़े आ गई। अब कोई उसे बताए कि मोहब्बत में अना नहीं होती, तो वो इतना सा वक्त भी बर्बाद न करे और जाकर उससे माफ़ी मांग आए, मगर कोई उसे तभी बता पाता अगर वो खुद किसी को कुछ बताती। वो तो खुद खामोश रहती, सारे गम खुद में उतारती जा रही थी। वक्त के पहिए उन्हें हाल से खींचे माजी में ले गए। वो दौर जब हवेली में कयामत बरपा थी, हकदार को हक ना मिला तो इस बात का गम ज़रमीने को डसने लगा। वो नरम दिल थी और उन दिनों बहुत हसास थी, क्योंकि उनके यहाँ बच्चे की आमद मतवक्का थी। शुरू के माह थे और वो काफ़ी हसास रहती थी। वक़्तार खान से शादी के बाद से वो हवेली में ही रिहाइश पजीर थीं। वक़्तार अलबत्ता शादी से पहले अपनी पढ़ाई के बाद लंदन मुकीम हो गए थे, लेकिन आलमगीर खान के हुक्म पर हवेली वापस आ गए थे। आलमगीर खान ने अपने भाई की वफ़ात के बाद उनके बेटे वक़्तार खान को अपनी औलाद की तरह ही पाला था। शादी के बाद भी वो खान हवेली में ही मुकीम थे। अब उनके यहाँ पहले बच्चे की खुशखबरी आई थी, मगर इससे पहले ही हवेली को किसी की नज़र लग गई। हवेली में वो कयामत खेज शाम गुजरी जिसमें अकदारों रवायात की पासदारी करने वालों ने खुद अपने लिए ऐसा मुस्तकबिल लिख डाला कि जब माजी के वर्क लहू टपकाएंगे तो अकदारों रवायात खोखली और बेमायनी महसूस होंगे। बाबा साईं, गुस्ताखी माफ, लेकिन मैं ये हरगिज़ नहीं चाहती कि आप हकदार को उसके हक से महरूम रखें। पूछे अपने सपूत से, क्या उसने निकाह नहीं किया उससे? और अगर कर ही लिया था तो अब निभाता क्यों नहीं? क्यों छोड़ दिया उसे? वो मेरे लिए बहनों की तरह है, मैं उसका दर्द कतन बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगी। बाबा साईं, आपकी ज़मीनें मर जाएगी। सब खामोशी से खड़े तमाशा देख रहे थे। वाहिद वक़्तार ही उसे संभालने की कोशिश में निढाल हो रहे थे। दादाजी क्रोफर से अपनी कुर्सी पर बराजमान थे, साथ ही बी जान भी घमंड चेहरे पर सजाए तमकनत से बैठी थी। एक जानिब मलियार आलमगीर खान, दयार आलमगीर खान और सर झुकाए पामीर आलमगीर खान खड़े थे। बाबा साईं, ये जुल्म न करें, मैं मर जाऊंगी। वो फिर से आलमगीर खान के पास आई और हाथ जोड़ते हुए बोली, तो मर जाओ, मरती क्यों नहीं? हाँ, सब कहने की बातें हैं, कोई मरता वरता नहीं है। अरे क्या हो गया अगर उसने निकाह कर लिया उस कमीन से? उसकी तो इतनी भी औकात न थी कि उससे निकाह किया जाता, और अब अगर छोड़ देगा तो क्या कयामत आ जाएगी? वैसे भी हमारे यहाँ बस रवायती औरतों को ही खानदान की बहू तस्लीम किया जाता है। आलमगीर खान के लहजे में हद दर्जे क्रोफर था। ज़रमीने ने नापसंदीदगी से कुछ फासले पर खड़े अपने नाम नेहाद भाई की जानिब देखा। दिल दुख से भर रहा था। बाबा साईं, हकदार से उसका हक मत छीने। वो बहू है इस हवेली की, मगर उसकी फरियाद कोई सुनने को तैयार ही ना था। अगर एक बार भी मजीद उस कमीन की हमायत की तो भूल जाना कि तुम्हारा कोई बाप भी था। बी जान ने तड़प कर आलमगीर खान की जानब देखा। वो ज़रमीने की अकड़ को बखूबी जानती थी, माँ जो थी। क्या कहा आपने? वो हैरान लहजे में बोलती दोबारा उनके सामने आई। वक़्तार भी हैरान खड़े थे। यही कि अब अगर उसकी हमायत की तो तुम पर हवेली के दरवाजे बंद कर दूंगा, फिर जहां मर्जी चली जाना हमारी बला से। उन्होंने जहर खुद लहजा अपनाया। ज़रमीने जख्मी सा हंसी। हफ्ते भर की सजाओं के बाद भी जब वो अपने मौक़िफ़ से दस्तबरदार ना हुई तो आलमगीर खान ये धमकी देने पर मजबूर हो गए। क्या वो इस हवेली में नहीं आ सकती? क्या उसे यहाँ की बहू होने का हक नहीं मिलेगा? ज़रमीने ठंडे पुरसकून लहजे में बोली, नहीं, हरगिज़ नहीं। आलमगीर खान उससे भी ज्यादा पुरसकून लहजे में बोले। ज़रमीने तंजिया मुस्कुराई, तो आज मैं खानजादी ज़रमीने इस हवेली और उसके इक़दारो रवायात को ठोकर मारकर जा रही हूँ। जहाँ औरत को कमीन और ख़ानदान होने के तराजू में तोला जाए, उस जगह थूकना भी इस खानजादी पर हराम है। मौसम ने रुख बदला और एक ऐसी तेज आंधी चली कि सब अपने साथ उड़ा ले गई। उससे बिछड़े 24 साल हो गए थे। न उसका घमंड टूटा, न आलमगीर खान का। अभी 2 साल पहले ही उन्हें वक़्तार की मौत का इल्म हुआ था। ज़रमीने से भले उनका राब्ता ना था, मगर वक़्तार ज्यादा देर उनसे अलहदा ना रह पाया, क्योंकि उसके लिए वो बाप की तरह थे। वक़्तार की ज़बानी ही उन्हें सबकी खैरियत मालूम हो जाती और उन्हीं की ज़बानी उन्हें अपने नवासों का इल्म हुआ। मगर एक रोज़ उन्हें फ़ोन पर जो आवाज़ सुनने को मिली वो यही थी, हेलो।
अलमीर वक्तार खान स्पीकिंग। और मज़ीद कुछ कहे बगैर यही कहकर फ़ोन रख दिया गया कि बाबा की डेथ हो चुकी है और उस दिन के बाद वो नंबर बंद हो गया। आज शिद्दत से उनका दिल चाहा कि एक बार, महज एक बार बेटी की आवाज़ सुन लें, मगर फिर वही अना। तभी कमरे का दरवाज़ा खुला, साथ ही उन्होंने जल्दी से आंसू पोंछे और रुख मोड़े नौवारिद को देखा। बी जान पीला चेहरा लिए अंदर आई और बेड पर जा बैठी। आलमगीर खान को वहशत ने आन घेरा। क्या हुआ आपको? वो उनके पास चले आए और कुछ कहे बगैर उनके कदमों में वो बैठ गईं। वो घबराए। खान साईं, खुदा का वास्ता है मेरी बेटी को बुला दें, न जाने कब सांसों की ये मोहलत खत्म हो जाए। जिंदगी का क्या भरोसा है, कब रूठ जाए। लेकिन इस दुनिया से जाते हुए मैं नहीं चाहती कि मेरे दिल में कोई फांस रह जाए। मुझे रब को जवाबदेह होना है। आपको खुदा का वास्ता है ज़मीने का पता करवाएं। उसे कहें कि वो घर लौट आए, मैं उसकी मुंतज़िर हूँ। उसे कहें कि हवेली उसकी मुंतज़िर है। मेरे दिल में घबराहट हो रही है, मुझे वो बहुत याद आ रही है। आलमगीर खान बौखला गए। उन्होंने आज से पहले कभी भी जान को इस हालत में नहीं देखा था। आप ऊपर बैठें, खुदारा ऊपर बैठें। उन्होंने बी जान को ज़बरदस्ती उठाकर ऊपर बिठाया। उनका झुर्रियों ज़दा चेहरा मज़ीद बूढ़ा मालूम हो रहा था। चेहरा आंसुओं से तर था और कांपते हाथ बाहम जोड़े वो उनके सामने बैठी थीं। आलमगीर खान ने उनका हाथ थामा तो उन्हें शदीद हैरत का झटका लगा। उनके हाथ पांव यहाँ तक कि जिस्म ठंडा पड़ रहा था, यूं जैसे उन्होंने किसी बर्फ की सेल पर हाथ धर दिया हो। आप इतनी ठंडी क्यों पड़ रही हैं? आपकी तबीयत तो ठीक है ना? वो परेशानी से गोया हुए। नहीं, हम ठीक नहीं हैं, और जब तक हम ज़मीने को देख नहीं लेते हम ठीक नहीं हो सकते। वो जैसे जिद पर अड़ चुकी थी। आलमगीर खान ने परेशानी से उनकी जानिब देखा। आंखों की सियाह पुतलियां हरकत करती हुई ऊपर की जानिब जा रही थीं। उन्हें किसी अनहोनी का एहसास शिद्दत से हुआ। असफंद खान, नौफल खान, पामीर, कोई सुन रहा है? जल्दी से आएं, गाड़ी निकलवाएं, उन्होंने चिल्लाकर कहा। अगले ही लम्हे कमरे का दरवाज़ा खोले वो तीनों अंदर दाखिल हुए, फिर दौड़कर बी जान तक आए। असफंद, नौफल और अरहम ने एक साथ मिलकर उन्हें गाड़ी में लिटाया। आलमगीर खान को हवेली रुकने का कहकर वो उन्हें लिए शहर की जानिब निकल गए। उन्हें जल्द अज जल्द शहर पहुंचना था। पूरी हवेली में अफरा तफरी फैल गई। सब औरतें जनान खाने के लाउंज में जमा हो गईं। मर्दान खाना मुकम्मल तौर पर खाली था। एक वाहिद आलमगीर खान अपने कमरे में अलमारी के सामने खड़े थे। हाथ में एक डायरी ताम रखी थी, जिसके खुले सफ़े में बैरून मुल्क का एक नंबर दर्ज था। कांपते हाथों से डायरी थामे वो मेज़ पर पड़े फ़ोन तक आए। फ़ोन उठाते और नंबर मिलाते वक्त उनके हाथ वाजिया कांप रहे थे, मगर जल्द उन्होंने खुद को संभाला। बेल जा रही थी। चौथी बेल पर फ़ोन उठाया गया। ज़रमीने पहले तो पाकिस्तान का नंबर देखकर हैरान हुई, फिर कुछ सोचकर फ़ोन उठा लिया। अस्सलाम वालेकुम, वो धीमे लहजे में बोली। आलमगीर खान ने गहरा सांस खींचा। 24 साल बाद वो ये आवाज़ सुन रहे थे। तुम्हारी मोर जान बहुत बीमार हैं, वो तुमसे मिलना चाहती हैं, कब तक आ सकती हो पाकिस्तान? ना सलाम का जवाब दिया गया, ना हाल दरियाफ्त किया गया, ना कोई शिकवा, ना कोई शिकायत। आलमगीर खान ऐसे बोले जैसे अल्फाज भी उधार लिए हों। अपने अंदर ही सारे आंसू उतारते हुए ज़रमीने बोलने के काबिल हुई। लहजा अल्फाज का साथ नहीं दे रहा, अल्फाज उधार लिए मालूम होते हैं। उसके कड़वे सच को नज़रअंदाज किए वो बोले, वो बहुत बीमार हैं, दुनिया से कोई फांस लेकर नहीं जाना चाहती हैं कि आखिरी बार तुमसे मिल लें। हमें तुम्हें बुलाने का इतना ही शौक होता तो कब के बुला चुके होते। लहजे में अजली क्रोफर्ड था। वो तंजिया मुस्कुराई। वाह बाबा साईं वाह, दाद देती हूँ मैं आपको, इक़्तिदार और रवायात से आपकी मोहब्बत को। ज़माने बीत गए, बुढ़ापे ने आन घेरा, मगर सरदार आलमगीर खान की अक्कड़ ख़त्म न हुई। खैर, उसी हवेली में वापस कदम रखना पड़ेगा जिधर हमने ना आने की कसम खा रखी थी, लेकिन हम सिर्फ अपनी मोर जान की खातिर वहाँ कदम रखेंगे। ज़रमीने पुरसकून लहजे में बोली। वो चाहती हैं कि अपने नवासों से भी मिलें, तो ख्याल रखना कि वो भी साथ आएं। ये बहरहाल उनकी अपनी ख्वाहिश थी। ज़रमीने कुछ बोलना चाहती थी, मगर दूसरी जानिब से फ़ोन बंद कर दिया गया। फ़ोन बंद करने के बाद आलमगीर खान सपाट से अंदाज में उठकर बाहर की जानिब बढ़ गए। उन्हें अस्पताल भी जाना था, और अब वो मुतमईन थे, जानते थे कि एक बार, सिर्फ एक बार अगर ज़रमीने वापस पाकिस्तान आ गई तो वह चाह कर भी वापस नहीं जा पाएगी।
वो यूं ही फ़ोन हाथों में लिए खामोश बैठी थीं। अपार्टमेंट इस वक्त खामोश रहता था। अलमीर और दरियाब अपनी अपनी जॉब पर होते। वो शाम 4 बजे ही लौटते थे। इस वक्त तक अपार्टमेंट में वो और उनकी लातादाद सोचें रहती थीं। शौहर के मरने के बाद उन्हें कोई दर दर की ठोकर न खानी पड़ी। अपार्टमेंट अपना था। आगाज में यहाँ आकर उन्हें किराए के अपार्टमेंट में रहना पड़ा, मगर बाद अज़ां वक्तार की मेहनत, पार्ट टाइम जॉब और बचत से उन्होंने अपना अपार्टमेंट खरीद लिया था। एक अलमीर था जो फर उर्दू बोल लेता था, मगर दरियाब इतनी अच्छी उर्दू नहीं बोल सकता था, इसीलिए उसके लिए ख़ास ट्यूटर का इंतज़ाम किया गया था। उर्दू के बाद दोनों को पश्तो भी सिखाई गई थी। अलमीर और दरियाब पढ़ाई मुकम्मल किए अपनी अपनी जॉब कर रहे थे। यूं उन्हें किसी भी दुश्वारी का सामना ना करना पड़ा। ज़रमीने के दिल में आखिरी फांस थी। आज वो भी निकल गई, मगर इस तरीके से ये उन्होंने कभी नहीं सोचा था। माना कि उनकी अपनी अना भी बाप की तरह बहुत ऊंची थी और वो भी पाकिस्तान से किसी का फ़ोन आने की मुंतज़िर थी, मगर फ़ोन आएगा और बदले में ये सुनने को मिलेगा, ये उनके वहमो गुमान में भी न था। 24 साल उन्होंने इस फ़ोन का इंतज़ार किया था। वो यूं ही बैठी थी कि कोई डुप्लीकेट चाबी से दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। वो चौंकी और जल्द आंसू पूछे, फिर गर्दन मोड़े दरवाजे की जानिब देखा और वो अलमीर था। मुस्कुराते हुए वो उनकी जानिब आया। अस्सलाम वालेकुम मोरजान। उन्हें सलाम कहता वो ऊपर अपने कमरे की जानिब चल दिया। वो खासा थक चुका था, उसे अब फ्रेश होना था। अगर ज़रमीने बहुत मुस्कुरा कर उसे मुतमईन ना करती तो वो कभी भी यूं ऊपर न चला जाता। वो फ्रेश होकर बाहर निकला तो फ़ोन बजने लगा। नंबर देखकर उसके होंठों पर बेसाख्ता मुस्कुराहट फैली। तौलिया एक तरफ लटका कर उसने कॉल उठाई। अस्सलाम वालेकुम। सलाम का जवाब खुश्क अंदाज में मिला। सुन रहा हूँ। जी समझ रहा हूँ। जी ठीक है। जी बिल्कुल, आपका काम हो जाएगा, बस अपना वादा याद रखिएगा। उसने मुस्कुरा कर मुकाबिल को याद दहानी करवाई। कोई ऐसा वैसा? सब समेट कर आएंगे। मुकाबिल ने कुछ कहा तो वो हंसा। चलें, खुदा हाफिज। फ़ोन बंद करने के बाद वो सीटी पर कोई धुन बजाता नीचे की जानिब चल दिया। बी जान को माइनर हार्ट अटैक हुआ था। ईसीजी, कुछ मजीद टेस्ट और कुछ रोज़ हस्पताल क़याम के बाद उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया। सब ने सुख का सांस लिया। जिस रोज़ से बी जान हस्पताल थी, हवेली में सबकी जान सूली पर लटकी हुई थी। खुद बी जान भी हस्पताल से वापस आकर खामोश सी थी, मगर जब आलमगीर खान ने उन्हें ज़रमीने की वापसी की खबर सुनाई तो गोया उनमें दोबारा से जान भर आई। सुबह से हवेली में दरखने समेत तमाम मुलाजमीन, यहाँ तक कि अंगेज़ा, बनफशा, पलवशे, अनीसा और तो और अफ्तानान की भी शामत आई हुई थी। कोई ज़रमीने और उनके साहबजादों के कमरों की साफ सफाई में मसरूफ़ थी तो कोई किचन में खाना पकाने में मसरूफ़। माली के हाथों आज लॉन की शामत आई हुई थी। वहीं दरखने भाग भाग कर हर काम निपटा रही थी। मुख्तसर ये कि हवेली में शादी का समा था। हर सू रौनक थी। बी जान तो फिर से जवान हो गई थी। वहीं दाजी भी खुश थे, मगर खुशी जाहिर नहीं करना चाहते थे। सो सपाट चेहरा लिए लाउंज में बराजमान थे। असफंद अपने कमरे से निकला, सर पर दस्तार बांधे, कंधों पर भूरी शॉल डाले, पाँव में खेड़ी और शलवार सूट में मलबूस, खूबसूरत मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए वो उन्हीं की तरफ चला आया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, बैठो। फकर से उसे देखा, फिर सामने वाली कुर्सी पर बैठने का इशारा किया। वो मुस्कुराते हुए वहां बराजमान हुआ। कहाँ जाना है बरखुरदार? उन्होंने अखबार एक जानिब रख दिया। जरगे में अल्लाह दाद की ज़मीनों का फैसला सुनाना है आज। उसने अल्लाह दाद की ज़मीनों के तनाज़े के हवाले से उन्हें थोड़ा बताया। उन्होंने हंकारा भरा। असफंद खान, मुझे ये बताओ कि तुम फैसले किस बुनियाद पर करते हो? उनका अंदाज सवालिया था। वो उसे जांचना चाहते थे। वो हंस दिया। सरदार होने की बुनियाद पर तो हरगिज़ नहीं करते। दलाइल सुनते हैं और जिनके दलाइल हक पर मबनी हो उनके हक में फैसला कर देते हैं। वो अपने मखसूस अंदाज में खूबसूरती से बोला। अल्फाज खूबसूरत हों और लहजा शीरी हो तो हर बात खूबसूरत होती है। ठीक, और ये कैसे मालूम होता है कि कौन सच्चा है और कौन झूठा? जो नजरें चुराता है, हीले बहाने करता है, वो झूठा होता है, और जो आंखों में आंखें डालकर बोलता है, दलेरी दिखाता है, वही सच्चा होता है। उसने आलमगीर खान को एक बार फिर लाजवाब कर डाला। वो मुस्कुराए। अच्छा है, यही सुनना चाहते थे हम। खैर। वो सीधे होकर बैठे और अखबार उठाई। दाजी, वो बोला तो उन्होंने अखबार नीचे किया और उसकी जानिब देखा। बोलो।
नहीं, वो हम ये कहना चाहते थे कि अगर आप पप्पू को एयरपोर्ट लेने जाते तो ज्यादा अच्छा रहता। नौफल और अरहम सुबह ही एयरपोर्ट के लिए निकल चुके थे। क्योंकि रास्ता लंबा था तो सुबह निकल जाना ही बेहतर था, क्योंकि अगर वो सुबह के वक्त निकलते तभी ज़मीने के एयरपोर्ट पहुंचने से पहले वहां मौजूद हो सकते थे। असफंद की बात पर आलमगीर खान ने महज एक नज़र उसे देखा और खामोशी से उठकर चले गए। असफंद ने बेबसी से उन्हें दूर जाते देखा। तभी मलियार खान अपने कमरे से निकले और सीधा उसी की जानिब चले आए। जरगे का फैसला है आज पर खुरदार, और अभी तक आप यहीं? उन्होंने हैरानी के आलम में पूछा तो वो चौंका और फीका सा मुस्कुराया। जी, हम निकलने ही वाले थे, वो मुस्कुरा कर कहता उठा तो मलियार खान बोले, कोई बात है खान जिसने परेशान किया है या फैसला नहीं कर पा रहे? नहीं, ऐसी बात नहीं है छोटे बाबा, बस यूं ही हम बैठे थे। चलिए ठीक है, वापसी पर मुलाकात होगी इंशाल्लाह। वो मुस्कुरा कर कहता बाहर की जानिब चल दिया। दाजी का रवैया उसे परेशान किए दे रहा था। मलियार खान ने हंकारा भरा और पुरसोच नजरों से उसे देखा। वो जानते थे कि असफंद जब परेशान होता तो यूं ही बेवजह मुस्कुराकर तसल्ली देता रहता, फीकी तसल्लियां। हाँ, ये वाले, ये आरामदेह कपड़े हैं, ये नीचे वाले खाने में रखो। हाँ बस ठीक है, सारे इधर ही रखो। हुक्म सादिर करती वो आराम से दोनों टांगे कैंची की सूरत में मोड़े गोद में रखे चिप्स के पैकेट से इंसाफ कर रही थी। उफ, मैं थक गई, उक्ताए लहजे में बेजारियत से बोलती वो बाहर की जानिब बढ़ गई, जबकि काम करने वाली का मुंह खुला का खुला रह गया। दिल ने सोचा है बीबी जी ने क्या कर दिया जो थक गई। फिर दिमाग ने तसल्ली दी कि बहन समझा कर खाना खाते रहना भी मुश्किल काम है, और मुसलसल खाना तो। और वो थकी रूह सीधा कमरे से रसोई खाने पहुंच गई। कोने में पड़ी कुर्सी खींची और धप से कुर्सी पर बैठी। यह हुक्म चलाना भी कितना मुश्किल काम है। उसकी मासूम सी बात पर अंगेजा सर झटक कर हंसी। अनीसा उसे घूर कर रह गई। मुझे तो ये समझ नहीं आता तासू कि अचानक से हमारी एक अदद फुप्पो कहाँ से आ गई हैं। मतलब ना कभी घर में उनका कोई जिक्र ना कुछ और अब अचानक। वो मासूमियत से बोली। चूल्हे के पास खड़ी बनफ्शा ने चूल्हे की आंच मध्यम की और उसकी जानिब आई। हाँ पूछो, क्या पूछना चाहती हो? मुस्कुरा कर कहती वो उसके सामने कुर्सी खींच कर बैठी। बस ये बता दें, क्या आपने उन्हें देखा हुआ है? वो जल्दी से बोली, लहजे में तजस्सुस था। नहीं, मैंने तो नहीं देखा, लेकिन सुना है कि आखिरी बार जब वो यहाँ से गई थी तो असफंद लाला ने उन्हें देखा था। बनफ्शा ने उसे वही बताया जो वो जानती थी। ओहो, तो फिर तो मैं गलत जगह आ गई। ऐसा करती हूँ कि अभी असफंद लाला के पास जाती हूँ और उनसे पूछती हूँ। उसके कहने पर बनफ्शा का रंग पीला पड़ गया। झट से मुड़कर उसने दूसरी जानिब खड़ी अनीसा, बलवशे और अंगेजा की जानिब देखा और दूसरी नजर रसोई के दरवाजे पर डाली। या खुदाया, अफ्तनान, अब तुम बच्ची नहीं हो कि ये बात तुम्हें हर बार समझानी पड़ेगी। अगर अभी कोई सुन लेता तो हवेली में कयामत आ जाती। अफ्तनान ने आंखें बेजारी से घुमाई। अच्छा बस ठीक है ना, लाला है मेरे वो हाथ झुलाती उठी और बाहर की जानिब चल दी। बनफ्शा ने तासुफ से उसकी पुश्त को तका। वो मासूम थी, हद से ज्यादा मासूम। बिलाखिर वो वक्त आन पहुंचा कि हवेली की दुख्तर वापस अपनी सही जगह आन पहुंची। मरकजी गेट पर गाड़ियों के हॉर्न बजे तो अपने कमरे में बंद बैठे आलमगीर खान का दिल रुका। जी चाहा कि गेट के पास जा खड़े हों, बेटी को खुशामदीद कहें, उसे सीने से लगाकर 24 सालों के हिजर को वसल बख्श दें। मगर हाय रे, ये अना, ये इंसान से क्या कुछ नहीं करवाती। हल्का सा पर्दा हटाकर उन्होंने नीचे झांका। गाड़ियां पथरीली रविश पर आ रुकी। एक के बाद एक दरवाजे खुलने लगे और फिर वो बाहर निकली। वो वही थी, वही अंदाज, वही मुस्कुराहट और गम छुपाने का वही अंदाज। आंखों में सकूत पर दिल में तूफान। वो उनकी ज़रमीनें ही थी। गाड़ी का फ्रंट गेट खुला और एक कदरे उकताया हुआ नौजवान बाहर निकला। पैंट शर्ट में गॉगल सर पर अटकाए वो तायराना नजरों से हवेली का जायजा ले रहा था। अफ्तनान, मेरी बहन, बस करो, नीचे चलो, तुम्हें खुदा का वास्ता है। अगर हवेली में किसी को मालूम हो गया कि हम छत पर हैं तो बाखुदा हवेली में कयामत आ जाएगी। सदा की डरपोक पलवशे की नजरें छत पर आकर भी नीचे जाती सीढ़ियों पर थी। हवेली की औरतों को छत पर आना सख्ती से मना था। अगरचे पर्दे लगे हुए थे मगर फिर भी वो औरतों का छत पर आना मायूब गर्दानते थे। ओहो, तुम हमेशा से ही डरपोक हो, अफ्तनान ने बदमजा होकर कहा। नजरें अभी भी नीचे झांकने में मसरूफ थी। सुनो,
تمہیں یاد ہے جب میں تمہارے ساتھ تمہارے کالج گئی تھی اور واپسی پر ہم نے دیوار پر ایک فلم کا پوسٹر دیکھا تھا؟ وہی یار جس میں ہیرو بہت پیارا تھا۔ افتنان نے مڑے بغیر پوچھا تو پلوشے نے جھٹ سے سر ہلایا۔ نام کیا تھا بھلا اس فلم کا؟ افتنان سوچتے ہوئے اس کی جانب مڑی۔ نام تو تب دیکھتی جب ہیرو کو دیکھنے سے فرصت ملتی۔ پلوشے جل بھن کر بولی، بھلا اس فلم کا یہاں کیا ذکر؟ مگر افتنان اس کے دماغ میں چلتا سوال سمجھ گئی۔ ذرا نیچے دیکھو، پھپھو کے بیٹے بھی بالکل اسی ہیرو جیسے ہیں، قسم سے وہی ادائیں، وہی بے نیازی، اف۔ یہ افتنان کا کہنا تھا اور یہیں صدا کی دیوانی پلوشے میڈم اینٹیں دیوار کے ساتھ رکھ کر کھڑی ہو گئیں۔ بس پھر کیا تھا؟ سب بھول گیا، یہاں تک کہ کچھ دیر پہلے کا ڈر اور خوف بھی، اور یہ بھی کہ جناب کا نقاب نہیں ہے۔ بس انہیں تو ہیرو دیکھنا تھا۔ حویلی کا جائزہ لیتے دریاب وقتار خان کی نظریں اوپر اٹھیں تو کسی لڑکی کو پردے کے ساتھ لٹکتا دیکھ کر وہ بے ساختہ ہنس دیا۔ دوسری طرف پلوشے جو اچھے سے اس کا معائنہ کر رہی تھی، جیسے وہ کوئی انسان نہیں بلکہ ہانڈی میں پکایا جانے والا مرغا ہو، اور جس کا اچھے سے معائنہ پلوشے پر فرض ہو گیا تھا، خود پر اس کی نظریں اور اس کا ہنسنا محسوس کرتی اپنی حالت پر خجل ہوتی، وہ جلدی سے نیچے اتری۔ اترتے ہی ہنس ہنس کر دوہری ہوتی افتنان کو کھا جانے والی نظروں سے نوازا۔ ہیرو جیسے ہی تھا نا؟ افتنان نے ہنسی ضبط کرتے اس کا لال ببو کا چہرہ دیکھا۔ بہت ڈیش عورت تم۔ وہ غصے میں تن پن کرتی نیچے کی جانب بڑھ گئی۔ ارے سنو تو، جو پوچھا ہے اس کا جواب تو دو۔ وہ اس کے پیچھے دوڑی۔ وہ دونوں سب سے آخر میں زرمینے سے ملنے آئیں۔ انہیں دیکھتے ہی زرمینے اپنی جگہ سے اٹھیں۔ السلام علیکم پھپھو۔ افتنان جلدی سے آگے بڑھی اور ان کے گلے لگی۔ مجھے آپ بالکل نہیں جانتی ہوں گی، خیر میں ہوں اس حویلی کی رونق، افتنان تیار خان۔ داجی کی آنکھوں کی ٹھنڈک اور بی جان کی آنکھوں میں چبھتا کانٹا۔ اس نے معصومیت سے آنکھیں جھپکا کر اپنا تعارف پیش کیا تو زرمینے ہنس دی۔ اسے دیکھ کر انہیں اپنی جوانی کے دن یاد آ گئے، وہ بھی شکل و صورت میں انہی کی طرح تھی۔ بی جان نے افتنان کی زبانی ہونے والے اپنے تعارف پر اسے گھورا، مگر وہ بغیر اثر لیے آرام سے زرمینے کے ساتھ والی کرسی پر جا بیٹھی۔ پھپھو آپ بہت اچھی ہیں، میں نے آپ کو بہت یاد کیا۔ بس اب آپ آ گئی ہیں نا تو میں آپ کو اپنے ہاتھوں سے بہت سی ڈشز بنا کر کھلاؤں گی، آپ کے لیے اپنے ہاتھوں سے سوٹ تیار کروں گی، اور آپ جانتی ہیں کہ آپ کا سارا کمرہ میں نے سیٹ کیا ہے۔ کسی ایک بندے نے بھی میری مدد نہیں کی۔ ہاں نہیں تو؟ وہ اتنے اعتماد سے جھوٹ بول رہی تھی کہ زرمینے تو فوراً اس کی باتوں پر ایمان لے آئیں، جبکہ پلوشے تو بے ہوش ہونے کے قریب تھی۔ بھائی ہماری بچی تو بہت محنتی لگتی ہے۔ انہوں نے اس کے گال کھینچے اور یہیں اس کی صورت دیکھ کر باقی سب کی ہنسی چھوٹ گئی۔ جھوٹ بول رہی ہے، آج تک انڈا ابالنے نہیں آیا اور ڈشز بنانے کی بات کر رہی ہے۔ بی جان نے منٹوں میں اس کی بنی بنائی عزت خاک میں ملا دی۔ وہ محض انہیں دیکھ کر رہ گئی۔ دیکھا، میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ میں ان کی آنکھوں میں چبھتا کانٹا ہوں۔ وہ منہ بسورے بولی تو وہ ہنستی۔ وہ اگر یہ کہتی تھی کہ وہ حویلی کی رونق ہے تو بالکل صحیح کہتی تھی۔ So میرے عزیز listeners, that was the end of mega episode 1 of the novel جنونیت. Hope that you like it. اپنا بہت خیال رکھیے گا، نیک تمناؤں کے ساتھ اللہ حافظ، and don't forget to like, share, comment and subscribe to my channel. That's how you can encourage me. نادانیوں میں جو ہم سے ہوا معاف کری مولا، تنہائیوں میں روتا رہا معاف کری مولا، یہ کیسا جرم ہوا کہ تیرا ہی مجھے